हदूद 50 फीट के रास्ते पर एसडीओ कुर्बान अली और एक्सिन की गफलत और नाअहली खुलकर सामने आ गई। पचास फीट रास्ते पर रिश्वत लेकर 200 फीट से ज्यादा लंबी तारें डाली गईं। अवाम का कहना है कि मुतअद्दिद बार कंप्लेन करने पर भी कोई एक्शन नहीं लिया गया। अस्सलाम वालेकुम। अब ऐस बोल रहे हैं भाईजान सहारा न्यूज़ यार काने दी लाइट ऑफ हुई खैर शालीमार टाउन दी। अच्छा ठीक हो गया ओके। 200 फीट से जायद तारें जलकर राख बन गईं। सहारा न्यूज ने आग लगने की वीडियो हासिल कर ली। फैसल टाउन, सलीम टाउन, अनवर टाउन और दीगर प्राइवेट सोसाइटीज में रिश्वत लेकर कनेक्शन दे दिया जाता है। इन लोगों को कोई पूछने वाला नहीं। कहना सब डिवीजन की हदूद में सबसे पुराने मुलाजिम जो तकरीबन 10-15 साल से सिर्फ अपनी जेब गर्म करने में मसरूफ हैं। अवाम की अपील है कि इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। हब सिटी लसबेला मजिस्ट्रेट खुदा बख्श ने गश्त पर निकलकर मुतअद्दिद दुकानों को सील करने के अहकामात जारी कर दिए। अवाम का मानना है कि मजिस्ट्रेट खुदा बख्श एक ईमानदार और रहमदिल ऑफिसर हैं। मजिस्ट्रेट खुदा बख्श ने कैफे अल मरकज होटल पर रेट लिस्ट न होने पर 500 का जुर्माना कर दिया। हार्डवेयर की दुकान पर दुकानदार के मास्क न पहनने और एसओपीज के खिलाफ जाने पर दुकान को सील कर दिया गया। अल नूर बिरयानी हाउस के मालिक को मास्क न पहनने पर 200 का जुर्माना कर दिया गया। सब्जी की दुकान को जायद कीमतें वसूल करने पर सील कर दिया गया। रिपोर्ट ब्यूरो चीफ अब्दुल हमीद, हब लसबेला। लसबेला की हब चौकी आसिफ क्लिनिक के करीब सीनियर सहाफी रोजनामा कौमी आवाज के एडिटर हाजी रमजान मेमन ट्रैफिक हादसे में जख्मी हो गए। अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रिपोर्ट अब्दुल हमीद, सहारा न्यूज, हब लसबेला। हब सिटी लसबेला मजिस्ट्रेट खुदा बख्श ने अपनी टीम के साथ कार्रवाई करते हुए मास्क न पहनने वाले दुकानदारों की दुकानों को सील कर दिया। अवाम का मानना है कि मजिस्ट्रेट खुदा बख्श एक नेक और रहमदिल ऑफिसर हैं। वो अपनी ड्यूटी ईमानदारी से निभा रहे हैं और गरीब अवाम के हमदर्द हैं। मजिस्ट्रेट खुदा बख्श ने मास्क न पहनने और एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर 2 चप्पल वाली दुकानों को सील कर दिया। रिपोर्ट अब्दुल हमीद, ब्यूरो चीफ, सहारा न्यूज, हब लसबेला। डीपीओ विहाड़ी एहसानुल्लाह चौहान ने पुलिस के जेरे इस्तेमाल सरकारी गाड़ियों की जांच पड़ताल की। इस दौरान उन्होंने गाड़ियों के इंजन, टायर्स और बैटरियों वगैरह का तफसीली मुआयना किया। डीपीओ विहाड़ी ने एमटीओ से गाड़ियों की तफसीलो मुरम्मत के बारे में भी दरियाफ्त किया। इस मौका पर उन्होंने हदायत की कि गाड़ियों की देखभाल और बर वक्त मुरम्मत को यकीनी बनाया जाए ताकि दौरान ड्यूटी किसी किस्म की परेशानी और दुश्वारी का सामना न करना पड़े। रिपोर्ट मलक जिशान, विहाड़ी। डहर की जोंग कॉलोनी के कदीमी मदरसे में बिजली के ट्रांसफार्मर में आग भड़क उठी। मजीद तफसीलात अब्दुल वहीद सोमरो की इस रिपोर्ट में। जी, डहर की जोंग कॉलोनी के कदीमी मदरसा में बिजली के ट्रांसफार्मर में आग झड़क उठी। तफसीलात के मुताबिक डहर की जोंग कॉलोनी के कदीमी मदरसा में वार्डा के नाकिस सिस्टम और लापरवाही की वजह से बिजली के ट्रांसफार्मर में आग लग गई। आग लगने के दौरान कोई भी वार्डा मुलाजिम मौके पर नहीं पहुंच सका। मदरसा में कुरान पाक पढ़ने वाले बच्चों ने अपनी मदद आप की। बिजली बंद होने की वजह से मदरसे में शदीद गर्मी के बेस बच्चे दीनी तालीम से महरूम।
इस मौके पर पेश इमाम जुंग मदरसा का वापडा एसडीओ ढेर की और अलाकाम से अपील करते हुए कहा कि जल्दी जल्द जुंग मदरसा की बिजली बहाल की जाए ताकि बच्चे दीनी तालीम ले सकें। कैमरामैन सईद कमर के साथ अब्दुल वहीद सुमरो, सहारा न्यूज़, रीजनल ब्यूरो चीफ सेक्टर। हबचो की पठान कॉलोनी में सीवरेज का गंदा पानी गलियों में नजर आने लगा। बख्तावर स्कूल के बच्चे और आने जाने वाले लोग परेशानी का शिकार। अवाम का कहना है कि जिला इंतजामिया की नाअहली की वजह से परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। रिपोर्ट ब्यूरो चीफ अब्दुल हमीद, सहारा न्यूज़, हब लसबेला। हब सिटी लसबेला में ब्रेक्स फेल होने के बायस डैम्पर वैन में टकरा गया। डैम्पर और वैन दोनों का शदीद नुकसान हुआ। मजीद तफसीलात अब्दुल रहीम की इस रिपोर्ट में। जी, अब सिटी जिला लसबेला दारू होटल के करीब एक खौफनाक हादसा डंपर के सबब पेश आया। डंपर डीजी खान शहर से अपचौकी आ रहा था और अपचौकी पहुंचकर दारू होटल के करीब डंपर का ब्रेक फेल होने के बायस डंपर वैन में टकरा गया, जिसका काफ़ी नुकसान भी हुआ और उनका कहना है कि मुझे मेरे नुकसान का पैसा दिया जाए। डंपर के ब्रेक न लगने से और 2 मजदूरों का नुकसान भी हुआ। डंपर के सामने का शीशा टूट गया। मजीद आपको आगाह करते चले वैन और डंपर के ड्राइवर के उनका क्या कहना है। आपका लाइसेंस है आपके पास? गाड़ी के कागजात हैं? कहाँ से आ रहे हो आप? अपचौकी से आ रहे हैं। आप क्या डीजी खान से आ रहे हैं? चलो ठीक है। अच्छा, आपने कैसे जो इस वैन को ठोक दिया और एक दूसरे मजदे को भी ठोक दिया? गाड़ी ने ब्रेक काम छोड़ दिया, फिर दूसरे ने भी ब्रेक पकड़ा है। अच्छा, आपसे ब्रेक जो है छोड़ गया, आपने स्टिक घुमा के जो है वैन को ठोक दिया। ठीक है। ये जो डंपर आ रहा था, डंपर बिल्कुल आ रहा था, फिर हमारे ऊपर उसने गाड़ी को चढ़ा दिया। अच्छा, आपके गाड़ी का बहुत नुकसान हो गया? नुकसान हुआ है, तो देखो गाड़ी का सत्यानाश हो गया। अच्छा, ठीक है। उसमें पैसेंजर कितने थे, बंदे कितने थे? 5 बंदे, मेरे साथ 6 बंदे थे। अभी वो बगैर सवारी के कब से खड़े हुए यहाँ पर ना? हाँ, खड़े अभी खड़े हुए, जब तक फैसला नहीं होगा मैं तो कैसे छोड़ देगा। अच्छा, आपकी गाड़ी कहाँ, यहाँ से कहाँ और मारा तक जा रही है? कराची से उड़ रही गाड़ी। अच्छा, ठीक है। किराया कितना ले रहे हैं आप? किराया ले रहा 1000 रुपया। 1000 रुपया ले रहे हैं फी बंदे का? एक बंदे का 1000 रुपये। ठीक है। रिपोर्ट कर रहे हैं अब्दुल रहीम, सहारा न्यूज़, हब जिला लसबेला। SHO कान्हा की बड़ी कार्रवाई, काशिफ नामी शख्स को मंशियात फरोख्त करते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया, जिससे 1530 ग्राम चर्स, 50 ग्राम हेरोइन बरामद। मुलजिम काशिफ के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। हब लसबेला नज़द मदरसा जामिया मदीनतुल उलूम अकरम कॉलोनी गली नंबर 1 में वाक़या इस पोल पर के इलेक्ट्रिक की जानिब से एक अरसे से कोई तवज्जो नहीं दी जा रही। इस पर 6 मीटर लगे हुए हैं, जिनकी हालत आप वीडियो में देख सकते हैं। इस मसले की निशानदही करने का मकसद सिर्फ इतना है कि बरसात का मौसम चल रहा है, इस पोल में कोई अर्थिंग का सिस्टम भी मौजूद नहीं। कल को अगर इस पोल में करंट आ गया और मोहल्ले का कोई बच्चा, बुजुर्ग या खतून इसकी जद में आ गया और कोई जानी नुकसान हुआ तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? इस पर के इलेक्ट्रिक को तवज्जो देने की जरूरत है। जिला लसबेला शिप ब्रेकिंग गडानी में लोग SOPs की धज्जियां उड़ाने लगे। मजीद तफसीलात अब्दुल रहीम की इस रिपोर्ट में। जी, जिला लसबेला शिप ब्रेकिंग गडानी में लोगों ने पिकनिक पॉइंट बना लिया। खवातीन, बच्चे, नौजवान व दीगर हजरात का रश और मास्क की गैर मौजूदगी। लोग SOPs और दफा 144 की खिलाफ वर्जी कर रहे। लोग अनजान बनकर पानी में गोता लगा रहे और सिक्योरिटी गार्ड्स की नाअहली की वजह से लोग समंदर में नहाने जा रहे हैं। साल में होने वाले वाक़यात हादसात का सबब बनने वाला ये गडानी शिप ब्रेकिंग हर साल कुछ हजरात की मौत डूबने के बायस बनी और कुछ हजरात पहाड़ों से गिरकर जख्मी भी हो गए। मजीद हम आपको बताते चले, शिप ब्रेकिंग गडानी कराची, विंदर, उथल के शहरों से आए हुए लोग। रिपोर्ट कर रहे अब्दुल रहीम, सहारा न्यूज़, हब जिला लसबेला। असिस्टेंट
असिस्टेंट कमिश्नर विहाड़ी अहमद नवीद बलोच ने सड़क की जमीन पर नाजायज कब्जा करके बनाए गए पेट्रोल पंप को सील कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर ने ऑर्डर जारी कर दिया कि यहां से सड़क निकलेगी जो नक्शे में है और सीधी मियां चन्नू वाली सड़क से जा मिलेगी। रिपोर्ट मलक सरफराज, डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर, सहारा न्यूज, बिहाड़ी। सजावल शहर में चिंची रक्षों और ठेलों की वजह से ट्रैफिक जाम रहना मामूल बन गया। ट्रैफिक पुलिस एहलकार गायब। सारा दिन सजावल पार्क रोड ट्रैफिक की वजह से बंद होने से अवाम को सख्त मुश्किलात का सामना। तफसीलात के मुताबिक सजावल शहर के मेन बाजार और पब्लिक पार्क तक गाड़ियों की कतारों से न सिर्फ मुश्किलात का सामना करना पड़ता है बल्कि ट्रैफिक जाम की वजह से SOPs पर अमल भी नहीं हो रहा, जो कोरोना वायरस के फैलाव में मजीद इजाफे का बाइस बन सकता है। ट्रैफिक बंद होने से अवाम का बड़ा हजूम जमा हो जाता है और ट्रैफिक पुलिस एहलकार गायब रहते हैं। शहरियों का कहना है कि हम सजावल इंतजामिया से मुतालबा करते हैं कि ट्रैफिक पुलिस एहलकारों को तैनात करके रास्ते क्लियर करवाए जाएं। बिहाड़ी पाकिस्तान किसान इत्तेहाद के ज़ेरे एहतमाम किसानों के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली की क़ियादत ज़िलाई सदर पाकिस्तान इत्तेहाद इफ्तिखार चौधरी ने की। मुजाहिरीन ने 39 WB से DCO ऑफिस तक एहतजाजी रैली निकाली। जिला सदर किसान इत्तेहाद इफ्तिखार चौधरी का कहना था कि बजट में किसानों को कोई रिलीफ नहीं दिया गया। बिजली, खाद समेत दीगर ज़रूरी लवाजमात में सब्सिडी दी जाए। जनरल सेक्रेटरी किसान इत्तेहाद अकरम कंबो का कहना था कि किसानों को 5 रुपए 35 फी यूनिट बिजली फराहम की जाए। जिला चेयरमैन महर अकमल एडवोकेट का कहना था कि तब्दीली सरकार ने शोबा ज़राअत को तबाहो बर्बाद कर दिया है। मुजाहिरीन का कहना था कि अगर मुतालबात तस्लीम न किए गए तो अगस्त में मुल्क गिर एहतजाज करेंगे। मुजाहिरीन की मुतालबात के हक में नारेबाजी। बिहाड़ी 24 WB की रहायशी 4 बच्चों की मां बेवा शगुफ्ता बीबी पर इसके रिश्तेदारों ने जिंदगी मुश्किल कर दी। सगे रिश्तेदारों ने मकान पर कब्जा करने की गर्ज से घर की 4 दीवारी गिरा दी। चादर और 4 दीवारी का तकद्दुस पामाल। पुलिस कार्रवाई करने से गुरेजा। बेवा शगुफ्ता बीबी का बच्चों और अहले इलाका के हमरा एहतजाज। DPO बिहाड़ी, RPO मुल्तान और एडिशनल IG जनूबी पंजाब से इंसाफ की अपील। रिपोर्ट मलक सरफराज, बिहाड़ी। घोटकी खानपुर महर के गांव सोनू खान पताफी के रहायशी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर आसिफ अली लोहार का मीडिया के सामने एहतजाज। मजीद तफसीलात अब्दुल वहीद सोमरो की इस रिपोर्ट में। जी आपको बताते चले कि घोटकी खानपुर महर के गांव सोनू खान पताफी के रहायशी PP वर्कर आसिफ अली लोहार का मीडिया के सामने एहतजाज। तफसीलात के मुताबिक घोटकी महर के गांव सोनू खान पताफी के रहायशी PP वर्कर आसिफ अली लोहार का मीडिया के सामने एहतजाज करते हुए कहा कि 22 साल गुलाम अली पताफी मुझसे लड़ा है और मुझे मौतमार धमकियां दे रहा है और मुझसे कह रहा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की फेसबुक पर पोस्टर रखना छोड़ दो। मैंने उसकी बात नहीं मानी तो उसने मेरे पार्टी के गांव में लगे हुए बैनर्स उतार कर जला दिए हैं जो आपके सामने हैं और उसने अपने पार्टी के सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी और सरदार मोहम्मद खान महर और SHO खानपुर महर को अपील करते हुए कहा कि 22 साल गुलाम अली पताफी के खिलाफ नोटिस लेकर कड़ी से कड़ी सजा दी जाए और मुझसे इंसाफ किया जाए। मजीद लेते हैं उनसे मौकूफ क्या कहना उनका। जी नाज़रीन नालो छा आहे
आसिफ अली तांडो नालो है ता केड़े बोर्ड से ताल्लुक रखो था सोने पिता से ताल्लुक रखो था जो को गुलाम अली पिता ही आए वो कहीं पे पुट है जो ता सा वीडियो है सोने खान दा को ते गुलाम अली नाल है केड़ी गल ता सा वीडियो है अच्छा ने फेसबुक ते मोहतरमा बिलावल साहब दे फोटो नारात नात मरे थई औ जो फोटो मरे ना ओ ते विर जाए फोटो वाले सारे भी इने पीपल्स पार्टी दे धंधे भी सारे ने 4-5 महीने पहले भी नहीं धंधे। कैमरामैन सईद कमर के साथ अब्दुल वहीद सुमरो, सहारा न्यूज़, रीजनल ब्यूरो चीफ सक्खर। वुड के इलाके में फायरिंग, 2 अफराद जख्मी जिनको तिबी इमदाद के लिए सिविल हॉस्पिटल वुड लाया गया। असिस्टेंट कमिश्नर वुड इकबाल खोसा वुड हॉस्पिटल मरीजों की अजादत को पहुंच गए। रिपोर्ट डिप्टी ब्यूरो चीफ सिराज अहमद, सहारा न्यूज, वुड लसबेला। बिहाड़ी सब इंस्पेक्टर थाना दानेवाल सैयद जाहिद हुसैन ने गुमशुदा बच्ची को बुरसा के हवाले कर दिया। बुरसा ने थाना दानेवाल सब इंस्पेक्टर सैयद जाहिद हुसैन का शुक्रिया अदा किया। तफसील के मुताबिक बूरेवाला के रहायशी मोहम्मद तुफैल की 13 साला बच्ची नूरीन फातिमा गुज़श्ता रोज गुम हो गई थी, जिस पर थाना दानेवाल के सब इंस्पेक्टर सैयद जाहिद हुसैन ने दौरान गश्त बच्ची को ढूंढकर बुरसा के हवाले कर दिया। बुरसा ने सब इंस्पेक्टर सैयद जाहिद हुसैन का शुक्रिया अदा किया, जबकि सैयद जाहिद हुसैन का कहना था कि अवाम की जानो माल की हिफाजत और खिदमत खल्क पुलिस की अव्वलीन जिम्मेदारी है। रिपोर्ट मलक जिशान, सहारा न्यूज, बिहाड़ी। घोटकी में पुलिस का डाकुओं के खिलाफ ऑपरेशन 7वें रोज भी जारी। मजीद तफसीलात हसन महमूद की इस रिपोर्ट में। घोटकी रौंती के कच्चे में ऑपरेशन 7वें रोज भी जारी। डाकू और पुलिस के दरमियान फायरिंग का तबादला जारी। एक SHO जख्मी, 5 से ज्यादा डाकू जख्मी होने की इतला। पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। डाकुओं की मजबूत आमाजगाहें तबाह कर दी। SSP फरूख लंजार पंजाब के अंडर ग्रुप और राजनपुर का छोटू गैंग भी कच्चे में मौजूद हैं। SSP फरूख लंजार, जिसकी वजह से घोटकी पुलिस को काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। SSP फरूख लंजार डाकुओं के खात्मे तक ऑपरेशन जारी रहेगा। SSP घोटकी हसन महमूद, सहारा न्यूज, क्राइम रिपोर्टर सक्खर। गुलाब लगारी के सब डिवीजन से निकलने वाली नहर में पानी कम होने के खिलाफ किसानों का एहतजाज। एहतजाज करते हुए किसानों ने कहा कि SDO हमारी फसल अपने हाथों से तबाह कर रहा है, हमारे हिस्से का पानी पैसे लेकर बेच देता है। हम आला हुक्काम से अपील करते हैं कि हमें हमारे हिस्से का पानी दिया जाए और हमें भूख और फाका कशी से बचाया जाए। रिपोर्ट गुलजार लगारी, सहारा न्यूज, गुलाब लगारी। लसबेला हब में जुमे के दिन मुकम्मल लॉकडाउन की सूरत हाल। हॉस्पिटल और मेडिकल स्टोर 24 घंटे खुले रहेंगे। दीगर अशिया खुर्दोनोश की दुकानें, रेस्टोरेंट्स और होटल्स बंद होने का अंदेशा। जुमे के अलावा हफ्ते के 6 दिनों में दुकानें सुबह 7 से शाम 7 तक खुली रहेंगी। रिपोर्ट डिप्टी ब्यूरो चीफ सिराज अहमद, सहारा न्यूज, हब लसबेला। SHO थाना कान्हा राना अरहम की मंशियात फरोशों के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयां जारी। बदनामे जमाना नूर अहमद उर्फ शानी से 1600 ग्राम चर्स, 50 ग्राम हीरोइन बरामद। मजीद तफ्तीश जारी। शानी छेडू अपनी मवेशियों की हवेली में बैठकर हीरोइन और चर्स जैसी मंशियात फरोख्त करता था। मुलजिम को फौरी गिरफ्तार कर लिया गया और FIR 1983/20 दर्ज कर दी गई।
آذربائیجان کے مشہور گلوکار اور ایکٹر نے سہارا نیوز آذربائیجان کی ٹیم کو اپنے گھر میں دعوت دی. مزید تفصیلات اس رپورٹ میں. جی آذربائیجان کے مشہور گلوکار مشہور ایکٹر جناب ایلچن پناہ نے آج سہارا نیوز آذربائیجان ٹیم کو اپنے گھر میں دعوت دی اور سہارا نیوز چینل کا شکریہ ادا کیا اور پاکستان سے اپنی محبت کا اظہار کیا اور پاکستان آنے کا وعدہ کیا. آئیے سنتے ہیں جناب ایلچن پناہ کی زبانی. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. Necəsiz? Çox sağ olun, yaxşısınız. Vəziyyət yadına gəlir. Şükür Allah'a. Hər şey selamet təşəkkür. Elhamdülillah. Bismillah. Hər şey selamet təşəkkür. Şükür. Elhamdülillah. Elə mən də sizin yolunuzu gözləyirdim. Sizin kanalınıza təşəkkürümü bildirirəm. Minnətdaram ki, Sahar TV-nin kanalını rəhbərliyindən tutmuş bütün şəxsi heyətə də salam dualarımı çatdırıram. Çok sağ olun, minnettarım. Allah Teala size can sağlığı versin. Siz nice bu işimde gelmişik, bu müğennide ve ne kadar eziyet çekmişik, bunu barədə deyə bilirsiniz? Müğənni işi çox çətin bir sənətdir. Bu sənətdə 11 yaşımda varam. 11 yaşımdan bu sənətə ta indiyə kimi də can qoyuram. Müğənni sənəti ağır sənətdir. İnsan birinci musiqi duyma olmalıdır. İkinci, insan musiqi ilə yaşamalıdır və musiqi ilə nəfəs almalıdır. Və siz gələcəkdə nə plan qurursunuz? Planlarım odur ki, istəyirəm ki, gələcəkdə yeni mahnılarım, yeni kliplərim hazır olsun və Sahar TV-nin iştirakçıları görsün. Çox sağ olun, minnətdaram. Və Pakistana siz necə baxırsınız, bu xalqa, bu millətə? Pakistana çox gözəl baxıram. Pakistan həqiqətən gözəl dövlətdir. Başçısının prezidentimiz də gözəldir. Minnətdarlığımı bildirirəm. Pakistan xalqı dəyərli xalqdır. Və bunlarla başqa siz hansı işlə məşğulsunuz, nə edirsiniz? Bundan başqa işlərim odur ki, dövlət müəssisələrin birində işləyirəm. Orada da bütün işçilərimin toylarının hamısını özüm oxuyuram və müğənni sənəti məncə bir hobbidir. Əla. Və siz millətə, öz xalqa və bu dövlətə nə peyğam vermək istəyirsiniz bu dövründə, bu çətin dövründə, hal-hazırda COVID-19 barədə? Bilirsiniz, bu virus çox biraz ağırdır. Yəni, mən televizorda baxıram, görürəm, cəmaət getdikcə pis vəziyyətə düşür və çox sağ olsun cənab prezidentimiz, Ali Baş Komandamız İlham Əliyevə ki, bu xalqın dayağındadır, bu xalqa dəstəkdir. Mən inanıram ki, Allahın izni ilə Peyğəmbərin qəbri ilə bu xalq yenə həminki vəziyyət olacaq, yenə hamı qaynayıb qarşıda. Sadəcə bu çətinlik dövründə, COVID karantin dövründə olduğu kimi hamımız dözməliyik. Əla. Və siz bundan başqa siz artistlə də məşğulsunuz və aktyor. Bəli. Və necə siz o işində gəldi və necə əziyyət, nə qədər əziyyət çəkdi bu işində? Aktyorluq sənəti çox gözəl sənəti və çətin sənəti. Çətin sənətlərdən biri odur ki, aktyorluq gərək öz hissləri ilə bacarmağı olsun. Yəni, aktyorluq elə bir şeydir ki, qarşındakı tamaşaçını özünə cəlb eləməyi bilsin. Əgər o aktyor o hisslərini bilirsə, qarşındakı cəmaət, məsəl üçün, hansısa bir epizodda, məsələn, insan ölür də, yəni, filmlərdə gördüyümüz, istəyir Hind filmi olsun, istəyir Pakistan filmlərində olsun, görürsünüz. Və onu cəmaət bilsin ki, bu aktyor yoxdur həyatda. Amma qıraqdan film qutarandan sonra o aktyor sağ qalır. Yəni, onu canlandıra bilsin öz şeyində, ruhunda onu canlandıra bilsin. Və Pakistanın dilində nəsə bir-iki dənə sözlər bilirsiniz? Pakistan dilində belə deyim, şükür, Bahattin Sahar TV, I love you, Pakistan. Thank you. बहुत şükriya. I love you too, Azerbaycan. Və siz ailəlisiniz yoxsa subaysınız? Özüm subayam. Yəni yaşımda 25 yaşım var. Yenə də yaşımla bağlı. İndi çox insan görər ki, çox yaş verirlər 30-31. Özüm cavanam, subay bir insan. Və hansı qiz almaq istəyirsiniz? Öz istədiyini yoxsa öz atanın, ananın istədiyini yoxsa? Bilirsiniz, insan gərək öz seçimini bacarmalıdır. Yəni, ailə elə bir şeydir ki, çox çətin məsələdir. Qurduğun ailəni dəyərində biləsən. Rəhməti Elçin Həmidovun bir sözü və deyir, ailə qurmaq asandır, ailəni saxlamaq çətindir. Əgər o insan ailəni qurursa, kişi kimi qurur. İnsan bir dəfə ailə qurur, bir dəfə sevdiyi insandan bu həyatdan köçür.
İndikilər görürəm ancaq ailəyə bir oyuncaq, bir top kimi baxırlar. Necə biz xəyalımız içində qızlar yaşayır? Yəni necə bir qız istəyirsiniz? Bilirsiniz, indikilər belə deyimlər sizin üçün də belə xalqa çatdıram. İndiki cavanlar qızlara belə baxır, bir oyuncaq kimi, bir keyfi zadı belə əylənmək kimi baxır. İnsan yaşa dolduqda, məsəl üçün belə deyək də, 30 yaşına kimi əylənirsən, 30, 35, patolog 40-da dayanırsan. 40-dan oyuna keçəndə insan getdikcə başa düşür ki, ailə nə deməkdir, uşaq nə deməkdir. Sabah insan xəstələndə onun ailəsi yanında olur, sabah başına bir iş gələndə ailə yanında olur. İndikilər, mən belə biləm, mən bir ad çəkmək istəmirəm, bir insan var, ailəlidir. İndi həmin insan o ailəsinə oyuncaq kimi baxır. Yəni, mən cavanlara səslənmək istəyirəm ki, çalışın ailəmizin qədrini bilin. Ailə müqəddəs bir şeydir. Bəli, və biz bilirik ki, siz öz ata-ananla bir yerdə qalırsınız. Və siz onun barədə, ata-ana barədə nə demək istəyirsiniz ki, bunlar sizə necə baxdılar, nə tər sizə tərbiyyət elədilər? Bilirsiniz, gözəl sual verdiniz. İnsan gərək birinci növbədə ailəsinin qədrini bilməlidir. Ən birinci növbədə odur. İkinci növbədə insanın ağlı olmalıdır. Məsəl üçün, mən bu yaşıma kimi, yenə mən vurğuluyum sözümdə, bu yaşıma kimi nə içmişəm, nə çəkmişəm, nə klubdur, əyləmək, elə şey mənlik deyil. İnsan birinci öz ayağı üstə durmağı bacarmalıdır. Əgər o ayaq üstə dura bilirsə, bu insan, belə deyək də, gələcəkdə ailə saxlaya bilər və ailən başçılı ola bilər və əsas da odur ki, öz anasına, atasının yanında başını dik tutsun. Mən bunu bildirim ki, sizə ki, ey cavanlar, çalışın ailənizin qədrini bilin, əsas da ana-atanın. Əylə. Və biz sizlə bir mahnama işitmək istəyirik Azərbaycan dilində. Oxuya bilirsiniz. Gözəl dediniz, mahnı oxuyaram sizin üçün Azərbaycan haqqda. Və mən yenə də bildirmək istəyirəm sizin kanalımıza, rəhbərimizə minnətdarlığımı bildirirəm. Çox sağ ol, çox sağ ol. Və sizin prezidentimizə də minnətdarlığımı bildirirəm ki, belə gözəl istedadlı jurnalistləri yetişdirib və başqa ölkədən gəlmişsiniz, bizim istedadları yığırsınız, kanalımıza reklam edirsiniz, onlara minnətdarlığımı bildirirəm. O gün olsa sizin kanalımızın 100 yaşında şəxsən özüm gəlim sizin kanalımızın ad gününü qeyd edərik, Allahın izni nəsib olsa. Çox sağ ol, minnətdaram. Bir mahnama oxuya sizdən. Uzaq əllərdə adım var, ünvanım var, dastanlara sığmayan şöhrətim var, şanım var. Qəhrəmanlar içində neçə qəhrəmanım var. Cavanşirəm, babəkəm, nəbiyəm, Koroğluyam, Azərbaycan oğluyam, mən bu elin oğluyam. Cavanşirəm, babəkəm, nəbiyəm, Koroğluyam, Azərbaycan oğluyam, mən bu elin oğluyam. Göylərin düşüncəm, dəli dağ bir qarım var, kürara coşqun qanım, təzə şah damarım var. Can dərmanı istəsən, istə ey dost varımdır, ürək dost sorağı, süfrəsi qonağıyam, Azərbaycan oğluyam, mən bu elin oğluyam. Çox sağ ol, minnətdaram. Yaşasın Azərbaycan. Yaşasın Pakistan. Və yaşasın Azərbaycan əskərləri. Çox sağ ol. Çox sağ ol, minnətdaram. Elə bir gün olsun कि Qarabağ आजाद होसन. आमीन आमीन। जी नाजरीन, ये थे हमारे बहुत अजरबैजान के बहुत प्यारे सिंगर और बहुत ही फेमस, और आज हमने इनका थोड़ा सा इंटरव्यू लिया और उन्होंने पाकिस्तान के बारे में बहुत बोला कि शुक्रिया अदा किया, हमारे चैनल के बारे में, सारा न्यूज़ के बारे में उन्होंने शुक्रिया अदा किया और बहुत सी ऐसी बातें की, और अल्लाह पाक इनको ज़िंदगी दे। और बाकी जो है वो उन्होंने गाना भी गाया, और फैसला आपने करना है कि इनकी आवाज़ कैसी है, अच्छी है या बुरी है। जी, मैं हूँ अपनी कैमरामैन टीम के साथ हारून असलम नदीम, कंट्री हेड सारा न्यूज़, आज़रबाईजान। रुख करते हैं फालिया का, जहां पर गांव चेचना वाली दारा मोहम्मदी कॉलोनी में अवामी दारा का इफ्तिताह कर दिया गया। इफ्तिताह जनाबे चौधरी इफ्तिखार अहमद गोंदल चेचना वाली ने किया। गांव के लोग अरसा दराज से साफ पानी पीने से महरूम थे। इस वक्त हमारे नुमाइंदे खालिद महमूद वड़ाइच वहां पर मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। जी खालिद, मजीद तफसीलात से आगाह कीजिएगा।
جی ہاں، میں اس وقت موجود ہوں پاڑے والی کے گاؤں چھچھر والی میں، جہاں پر چودھری افتخار احمد امیدوار برائے ولیج کونسل چھچھر والی موجود ہیں، اور انہوں نے ایک افتتاح کرنا ہے جو کہ غیر کاشتکار لوگوں کے لیے انہوں نے دارے کا تحفہ دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ گاؤں کا دریانہ مطالبہ تھا کہ پینے کے لیے صاف پانی نہیں ہے، جو کہ تمام سیاسی جماعتوں کے قائدین کو کہا گیا تھا، لیکن کسی نے بھی آج تک ان کو پینے کا صاف پانی مہیا نہیں کیا۔ چودھری افتخار احمد چھچھر والی انہوں نے 400 فٹ کا بور کروایا اور ان کو دارے کا تحفہ دیا۔ آئیے آج وہ دارے کا افتتاح کر رہے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں جو کچھ بھی کیتا ہے اے بزرگاں دی گل تساں سنی ہے، اے دے وچ کوئی سیاست انوال نہیں، کوئی گل نہیں، کوئی بات نہیں۔ میں پہلا بھی دسیا اے ساڈی برادری ہے، جس ویلے حالات ویکھے نے اتنے انج دے تے اے میں سوچیا، میں کیا اتنے خوشی بھی ہوندی ہے، غمی بھی۔ چلو اسی ایک مڈل کلاس لوگ ہاں، زمیندار ہاں، ساڈے ساریاں کول سواب ہے چھوٹا موٹا اپنا، انہاں کول سواب کوئی نہیں۔ وہ یہ ہر چیز مد نظر رکھدے ہویا اے سارا کچھ کیتا ہے، بادشاہ بھی بنوایا، وڈا بور کروایا، موٹر لوائی ہے۔ یہ کوئی سیاست نوال نہیں کسی قسم دی۔ باقی میں اگے بھی پہلا بھی گل کیتی ہے، ساڈا 3 نسلاں دا انہاں نال تعلق لگا ہوندا ہے۔ اگوں بھی انشاءاللہ اسی جتنے جوے آیا نبھاں دے تے انہاں دی ہر خوشی غمی وچ برابر دے شریک ہواں دے، کرنا جو ہے جتنے جوے اسی وہ بھی پہلا انہاں نال، کیونکہ ساڈے لوگ جو سب تو زیادہ وڈا ڈیرا یہ آبادی زیادہ ایتھے، کسی سیاسی مدد کیتی ہے تو پہلا سب تو انہاں نال صلاح کیتی ہے، انہاں دیاں گلیاں نالیاں۔ میرا کزن ہے جڑا وہ اگے کونسلر ہے، انہیں جو کچھ بھی کیتا پہلا انہاں دا کیتا، بعد وچ دوجیاں دا کیتا۔ اگوں بھی اسی انشاءاللہ پہلا انہاں دا کراں دے تے بعد وچ کوئی ہور کام کراں دے۔ تے انہاں دی بھی مہربانی، جڑے میری عزت کردے نے۔ میں تقریباً نہیں، یہ حقیقی سچی گل ہے، میرے نانکے نے تو میں انہاں سمجھنا کہ میرے لگدے نے، میں انہاں دی عزت اس واسطے کرنا کہ میرے تے فرض ہے۔ تو انشاءاللہ جتنے جوے آئے ہیں اسی ساری جتنی برادری آئے سارے انہاں نال آ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ۔ اللہ بھائی عزیزو بزرگو، سارے نو پتہ ہے اس مکان کے اتنے تواڈے دارہ کے اتنے جیڑی کاروائی ہوئی ہے، جو بنیا ہے، جو ہویا ہے، سارے دے سامنے ہے۔ جس وقت اس دے بارے وچ میرے نال عزیزم افتخار نے گل بات کیتی ہے، میں اے کچھ کرنا چاہنا بغیر کسی ہلوچ تو، بغیر کسی لالچ تو، بغیر کسی دوسرے تیسرے فرد تو۔ میں آخیا میرے کو کام کاج ہوتا کوئی نہیں ہونا، میں تے اپنے آپ کو رہ چکا ہوں، تے مڑے 4 میں تواڈے حوالے کرنا، انہاں نال اپنی میٹنگ کر لو، جس طرح وہ آختے ہیں تواڈی جس طرح مرضی اس طرح کر دیو۔ انہاں دی بڑی مہربانی ہے۔ عرصہ تقریباً 8-9 سال تو یہ دارہ بنایا، کدی چوندا، کدی وگدا، کدی ٹہندا، کدی تار لوائی ہے، جی ویریں کرائی ہے، وہ ساری بلادری نے 5 کروڑ کے پرا سٹ چڑی ہے۔ دارے دے بل واسطے کوئی نہیں قصہ کہانی آ، ایک بندے دا بل نہیں آ، انہیں آخیا منو دیو میں کر لینا بل تاروں دا، میں مہربانی اس دی اج تک کرو اپنا گزارا لائٹ کا بھی کرتا پیا تے ساڈا بھی نال چلتا پیا۔ تے افتخار صاحب نے جو ساڈے نال مہربانی کیتی ہے، اس تو پہلا اج بھی ہوے دی، کل بھی ہوے دی، کوئی آکھن دے لوگ ہن بھی آکھدے ہون دے، کل بھی آکھن دے بھائی ووٹاں واسطے قصہ کہانی کیتا ہے، ووٹاں واسطے کیتا ہے، تاں بھی یہ وچ کوئی قصہ کہانی بیڑیا نے تھوڑی جی اگے گزارش کر دیتی ہے، وہ ولیج کونسل کے امیدوار ہے نہیں، اس وقت انہوں نے لوگوں کی مدد کی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ خالد محمود بڑا، سہارا نیوز، منڈی والدین۔ تحصیل اسسٹنٹ کمشنر حب روحانہ کی ہدایت پر ٹائیگر فورس کی ٹیم نے نادرا اور دیگر اداروں میں فری ماسک تقسیم کیے۔ رپورٹ عبد الحمید، بیورو چیف، سہارا نیوز، حب لسبیلا۔ سیالکوٹ میں ٹائیگر فورس لوگوں کو SOPs کے بارے میں آگہی فراہم کرنے اور ان پر عمل کروانے کے لیے متحرک ہو گئی۔ ہمارے نمائندے مرزا محسن بیگ سیالکوٹ میں موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ جی محسن، بتائیے گا۔
मैं मिर्जा मुहसिन बेग सहारा न्यूज़ सियालकोट के इलाका पीरोचक यूसी में टाइगर फोर्स अपना काम सर अंजाम देते हुए लोगों को SOP समझाते हुए आए टाइगर फोर्स के इंचार्ज मलक तार साहब से पूछते हैं वो क्या टाइगर फोर्स के पूछते हैं वो क्या यूसी के बारे में यूसी के इंचार्ज हैं वो उनसे पूछते हैं कि SOPs के बारे में क्या लोग अमल कर रहे हैं कि नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे जो है ना सब के सब लोग बहुत अच्छा ताउन कर रहे हैं हमारे साथ टाइगर फोर्स के साथ। जिसको भी जो बोलते हैं कि आपकी ज़िंदगी जो है ना वो अल्लाह ने दी हुई है, इसकी हिफाजत करें, अपनी भी और अपने बच्चों की, महल्ले वालों की, घर वालों की, मुल्क की, शहर की, जहाँ जहाँ पर भी जा रहे लोग बहुत ज़्यादा ताउन कर रहे हैं इसके साथ कि SOP पे अमल करवा रहे हैं। जो कोई भी किसी किस्म की कोई बात नहीं हो रही ऐसी वैसी। दूसरे नंबर पे जो रेट कंट्रोल है उसके बारे में पूछ रहे हैं कि आटा के घी चीनी के बारे में भी तकरीबन काफ़ी ज़्यादा जो है ना इस पर भी रिस्पॉन्स मिल रहा है। बहुत अच्छा लोग तावन कर रहे हैं। वादा कि मेरी टीम का मैं अपनी टीम का भी बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि जो अपना कीमती वक्त निकाल कर मुल्क के लिए कौम के लिए जो है ना मेहनत कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात कि जो हमारे AC साहब हैं AC आसिफ साहब दस्ता उनकी तरबियत पे हम लोग ये काम अंजाम दे रहे हैं कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना बीमारी से कोरोना वायरस से बचाना है, SOP पे अमल करवाना है। मेलसी किनाल नहर जो कई साल पुरानी नहर है 2017 में हुकूमत ने करोड़ों रुपए लगाकर काम शुरू किया और नहर के किनारों पर बैठे गरीब लोगों को उस वक्त उठा दिया गया। अब नहर के छोटे अफसरान बाअसर लोगों से पैसे लेकर फसलें लगवा रहे हैं, जिस पर अहले इलाका ने एहतजाज किया। इन गरीब लोगों ने वजीर आला और वजीर आजम से अपील की कि वो इस बात का नोटिस लें। रिपोर्ट मलक जिशान, सहारा न्यूज, बिहाड़ी। काहना पुलिस का मंशियात फरोशों के साथ साथ जवारियों के खिलाफ भी क्रैकडाउन जारी। SHO काहना राना अरहम की सरपरस्ती में पुलिस एहलकारों ने फनफ्लेक्स गेम्स से 8 जवारियों को गिरफ्तार कर लिया, जिनसे जुए पर लगी हुई हजारों रुपए नकदी और मोबाइल फोन्स भी बरामद। पुलिस ने मुल्जिमान को गिरफ्तार करके तमाम नकदी और मोबाइल फोन्स भी हिरासत में ले लिए और FIR नंबर 1991/20 दर्ज कर ली। हबलसबेला पाकिस्तान नौजवान इत्तेहाद बलोचिस्तान के जिले सदर मीर नसीर मक्सी ने अपने जारी करदा बयान में कहा, हब एग्रो इंटरनेशनल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ने 2016 से मजदूर के हक पर डाका डाला हुआ है। गैर रजिस्टर्ड कंपनी मजदूर के लिए सरदर्द बन गई है। एग्रो इंटरनेशनल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी एडेबल डिपार्टमेंट पोर्ट कासिम शिफ्ट करने का नोटिस जारी करना समझ से बालातर है। 4 साल से मजदूर के हकूक हजम किए हुए हैं, जो कि हम ऐसा नहीं होने देंगे। एक तो लॉकडाउन है, ऊपर से कंपनियों की नाइंसाफियां अरूज पर हैं। हम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, गवर्नमेंट ऑफ बलोचिस्तान, आला अदलिया, जिले इंतजामिया से मुतालबा करते हैं कि एग्रो इंटरनेशनल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के वर्कर्स को इनके जायज हकूक दिलाए जाएं। रिपोर्ट डिप्टी ब्यूरो चीफ सिराज अहमद, हबलसबेला। हारूनाबाद नहर 4R के करीब हातिफ वेलफेयर सोसाइटी की नई कैबिनेट तश्कील दी गई। हारूनाबाद से देखिए इम्तियाज अहमद की ये रिपोर्ट। हारूनाबाद नहर 4R के पास हातिफ वेलफेयर सोसाइटी की नई कैबिनेट तश्कील दी गई। 2020 ta 2021 नई कबीना के अरकान सदर खारिज का गुजर साहब, जनरल सेक्रेटरी अमजद नवाज साहब, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन चौधरी मोहम्मद जवेद इकबाल साहब, इंचार्ज जैनब मेडिकल सेंटर मलक रियाज खिलची साहब और सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन चौधरी जवेद इकबाल ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अल्लाह ताला का शुक्र है कि 1990 में माद वजूद में हातिफ वेलफेयर सोसाइटी रजिस्टर्ड हारूनाबाद मुसलसल तकरीबन 30 साल से दुखी इंसानियत की खिदमत में हमतन मसरूफ़ अमल है। मुतअद्दिद शोबों में खिदमत खलक के लिए हम वक्त तैयार है। जैनब मेडिकल सेंटर में मुख्तलिफ शोबों में गानी शोबा, आइज शोबा, जिसमें हज़ारों मुस्तहिक मरीजों के मुफ्त ऑपरेशन और डायलिसिस हो रहे हैं। ये सब काम अपने मदद आपके तहत मिंबर की कवेशों और मुख्तलिफ मौजूदीन के ताउन से हो रहे हैं। हातिफ एम्बुलेंस सर्विस,
वाटर ट्रीटमेंट प्लांट, दस्तकारी सेंटर कुरान एकेडमी, शोबा सजरकारी, शोबा मुंशियात के खिलाफ आवाम में शोर बेदार करना, इन तमाम शोबे में काम हो रहा है और मैं अपने साथियों का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे दुखी इंसानियत की खिदमत करने का मौका दिया। आखिर में आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान हरूनाबाद के ओहदेदारान और पंजाब प्रेस क्लब की तरफ से मुबारकबाद दी गई। इम्तियाज अहमद, डिप्टी ब्यूरो चीफ, सहारा न्यूज़, हरूनाबाद। गुलाब लगारी मुरादबा की खबर सहारा न्यूज पर चलने के बाद सिविल जज ने मुरादबा में पानी चोरों के खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर दिया। तफसील के मुताबिक फलेली किनाल में गैर कानूनी पंपिंग मशीनों और पाइप नस्ब करके और दीगर नाजायज वाटर कोर्सों के जरिए से पानी चोरी करने वालों के खिलाफ सिविल जज इरफान अली ख्वाजा की निगरानी में दूसरे रोज भी ऑपरेशन जारी रहा। मुरादबाग मेन किनाल के अलावा इससे निकलने वाली मुराद डिस्ट्रिक्ट की 23 आरडी तक ऑपरेशन किया गया। मुरादबाग मेन किनाल के खच्चर पॉइंट पर मंजूर शुदा डिजाइन से ज्यादा पानी चोरी करने के लिए ग्रैंड ऑपरेशन किया गया। इतलात के मुताबिक आज 11 जुलाई 2020 को मुरादबा और इससे निकलने वाली मुरादबा डिस्ट्रिक्ट से गैर कानूनी तरीकों से अपने मंजूर शुदा डिजाइन समेत नहरों से बराह रास्त पंपिंग मशीनों और ट्रैक्टर के जरिए जालमाना तरीके से पानी चोरी करने में मुलव्विस 28 अफराद के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए फहरिस्त तैयार की गई। वाज़िया रहे कि 2 रोज से जारी ऑपरेशन के दौरान जिन अफराद के नाम कानूनी कार्रवाई की फहरिस्त में शामिल करने की इतलात मिली है, इसके मुताबिक इनकी तादाद 44 तक पहुँच गई है। रिपोर्ट गुलजार लगारी, सहारा न्यूज, गुलाब लगारी। सजावल के 3 आरसम नाले की भल सफाई का काम जोरों शोर से जारी। एसडीओ जटानंद बंसारी की निगरानी में गैर कानूनी तजावुजात हटाए गए। सजावल शहर से गुजरते 3 आरसम नाले की खुदाई का काम इंजीनियर रेंज गुलाम हैदर के अहकामात पर जारी। नाले के दोनों तरफ नाजायज तजावुजात को खत्म करने के लिए एसडीओ जटानंद बंसारी असिस्टेंट कमिश्नर अपने हमरा पुलिस नफरी लेकर पहुंच गए। इस मौका पर मुख्तियार कार आसिफ सोमरो और दीगर महकमे के अफसरान भी मौजूद थे। जिला घोटकी के थाने में 2 दिन पहले शहीद होने वाले अहलकार की ताजियत का सिलसिला जारी है। इलाके की अहम शख्सियात ने ताजियत की। मजीद तफसीलात खलील अहमद की इस रिपोर्ट में। जी हम आपको बताते चलें कि 2 दिन पहले जिला घोटकी के थाना आदलपुर में शहीद होने वाले अहलकार फैजान कलवर की ताजियत का सिलसिला जारी है। हरपाक से मौला बख्श बजीर, नादिर जोनीजो, मसूद अहमद जोनीजो, मोहम्मद सिद्दीक जोनीजो, इरशाद अहमद जोनीजो और हाजी मोहम्मद मुसाफिर ताजियत कर चुके हैं। उसके अलावा और भी सियासी और समाजी वर्कर की ताजियत कर चुके हैं। उससे पहले जनाजा नमाज में सियासी समाजी और जिला घोटकी के एसएसपी उमर तुफैल समेत पुलिस के दीगर अफसरों और एहलकारों जनाजा नमाज में शामिल थे और सलामी पेश की। शहीद एहलकार के वस्ता का कहना है शहीद एहलकार की उम्र 26 से 27 साल होगी। पीछे वो 3 साल की एक बेटी और बीवी छोड़ गया है। खलील अहमद सिल्लोड डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर घोटकी, सहारा न्यूज़। एसएचओ थाना कहना राना अरहम की हदायत पर तोकीर एएसआई की बड़ी कार्रवाई। शाकिर नामी शख्स से 400 लीटर देसी शराब बरामद कर ली गई। एफआईआर दर्ज, मजीद तफ्तीश जारी। रिपोर्ट इफ्तिखार अली शाकिर, सहारा न्यूज, लाहौर। घोटकी के नए एसएसपी उमर तुफैल ने आते ही डाकुओं और शरपसंद अनासर के खिलाफ कार्रवाइयां शुरू कर दी। मजीद तफसीलात खलील अहमद की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, हम आपको बताते चलें कि जिला घोटकी के नई तैनात होने वाले एसएसपी उमर तुफैल आने से ही कैडेट ऑफिसरों, एहलकारों, डाकुओं के खिलाफ कार्रवाइयाँ शुरू कर दी। घोटकी के अवाम एसएसपी उमर तुफैल के कामों में से खुश है। आज रात एसएसपी उमर तुफैल ने घोटकी के थाना बी सेक्शन के मैसरो पुलिस चौकी के एएसआई वारिस गडानी समेत सारे स्टाफ को सस्पेंड कर दिया।
मैसरो चौकी पर अभी तक कोई स्टाफ तैनात नहीं किया गया। अब सवाल ये है कि मैसरो चौकी पर नया स्टाफ तैनात होगा या फिर पहले वाला स्टाफ तैनात किया जाएगा। और दूसरी जानब मीडिया पर चल रहा है कि SSP कोर्ट की उमर तुफैज साहब ने टोपी और अजरक पहनने पर पाबंदी आयद कर दी है। अजरक और टोपी पहनने वालों के खिलाफ कार्रवाई करने का हुक्म। हर नई खबर देखने के लिए सहारा न्यूज़ को देखो। खलील मंसिलो, डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर गोरकी, सहारा न्यूज़। सेक्रेटरी हेल्थ बलोचिस्तान ने जाम गुलाम कादिर अस्पताल के मुख्तलिफ शोबाजात का मुआयना किया। DHO डॉक्टर आसिफ अनवर शहबानी, ADHO डॉक्टर नईम बलोच और दीगर भी मौजूद थे। रिपोर्ट ब्यूरो चीफ अब्दुल हमीद, सहारा न्यूज, हब लसबेला। SHO थाना कहना राना अरहम की हदायत पर पुलिस की बड़ी कार्रवाई। आशिक हुसैन उर्फ माना नामी शख्स से 1700 ग्राम चरस बरामद। FIR दर्ज कर ली गई। रिपोर्ट इफ्तिखार अली शाकिर, सहारा न्यूज, लाहौर। ठट्ठा आलिया में दरिंदगी की इंतहा। नामालूम अफराद ने भैंस का हवाना काट दिया। खून ज्यादा बह जाने से भैंस हलाक। तफसीलात के मुताबिक फालिया के नवाही मौजूद ठट्ठा आलिया के रहायशी औरंगजेब ने डेरे पर भैंस रखी हुई है। गुज़श्ता रोज रात गए डेरे पर नामालूम अफराद भैंस का हवाना काट कर साथ ले गए। खून ज्यादा बह जाने की वजह से भैंस तड़प तड़प कर जाँ बहक हो गई। अहले इलाका में इस खौफनाक दरिंदगी पर सख्त गमो गुस्सा पाया जाता है। रिपोर्ट खालिद महमूद वड़ाइच, सहारा न्यूज, मंडी बहावुद्दीन। पिंड दादन खान के नवाही गांव में मदरसा फैजान बाहू का इफ्तिताह कर दिया गया। तुलबा और तालिबात के लिए शोबा हिफ्ज का आगाज कर दिया गया। मजीद तफसीलात राजा आमिर शहजाद की इस रिपोर्ट में। जी, पिंड दादन खान के नवाही गांव आदोवाल में मदरसा फैजान बाहू का इफ्तिताह। तलबा व तलबात के लिए शोबा हिफ्ज़ व नाजरा की क्लासेस का इजरा हो गया। इफ्तिताह के मौका पर सफ़ीर बाहू, अलामा रफ़ाकत कादरी और अब्दुल हफीज साकी की खसूसी शिरकत। खिताब करते हुए अलामा रफ़ाकत कादरी ने कहा कि हमारा मिशन अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया के हर कोने में फैल रहा है। हम अज़मत कुरान और अज़मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पासबां हैं। हम आपके बच्चों को हाफ़िज़ कुरान, आशिक़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ प्रोफेसर, डॉक्टर और इंजीनियर भी बनाएंगे। इस मौका पर सरफराज अहमद गोंदल ने मदरसे के हवाले से बातचीत की। रिपोर्ट कर रहे हैं राजा आमिर शहजाद, डिप्टी ब्यूरो चीफ, सहारा न्यूज़, जेलम। डहरकी गांव नत्तो भट्टो के रवासी नजीर अहमद भट्टो और फैज मोहम्मद भट्टो का मीडिया के सामने एहतजाज। तफसीलात अब्दुल वहीद सोमरो की इस रिपोर्ट में। जी, आपको बताते चलें कि डहरकी गांव नातो भट्टो के रवासी नजीर अहमद भट्टो और फैज मोहम्मद भट्टो का मीडिया के सामने एहतजाज। तफसीलात के मुताबिक डहरकी गांव नातो भट्टो के रवासी नजीर अहमद भट्टो ने मीडिया के सामने एहतजाज करते हुए कहा कि मेरी बीवी सैमा भट्टो का चाल चलन खराब था, जिस पर मैंने अपनी बीवी सैमा भट्टो को तलाक दे दिया है। तलाक देने के बावजूद उसने बासर खुदाबख्श भट्टो और उसका बेटा अली रजा भट्टो और मेरे ससुर आशिक अली शेख और उसके बेटों ने मिलकर मुझ पर और मेरे कजन फैजमंद भट्टो पर ये गलत इल्जाम लगाते हुए कहा कि ये मुझसे बिना वजह लड़े हैं, जो सरासर झूठ है। और मेरी बीवी के कहने पर खुदाबख्श भट्टो ने मुझे और मेरे कजन फैजमंद भट्टो को मौतमार धमकियां दी हैं। हम SSP घोटकी, SHO डहरकी और आला हकाम से अपील करते हैं कि हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए और इंसाफ किया जाए। कैमरामैन सईद कमर के साथ अब्दुल वहीद सुमरो, सहारा न्यूज़, डिवीजनल ब्यूरो चीफ, सक्खर। 12 जुलाई 2020 को अर्मेनी फौज और आज़रबाईजान की मुसल्लह अफवाज के दरमियान तबाहकुन लड़ाई हुई। तफसीलात कंट्री हेड हारून असलम की इस रिपोर्ट में।
जी 12 जुलाई 2020 को आर्मेनी मुसल्लह अफवाज ने अजरबैजान के जिला तूवुस की सिंध में नए इलाकों पर कब्जा करने के लिए हमला किया। मंगल को 13 से 14 जुलाई की दरमियानी शब और सुबह के वक्त अजरबैजान आर्मेनिया रियासती सरहद पर जिला तूवुस जिला की सिंध में शदीद लड़ाई हुई। यहाँ पर बताते चले सहारा न्यूज पाकिस्तान का वाहिद चैनल है जिसने अजरबैजान के जिला तूवुस में लाइव कवरेज का एजाज हासिल किया। मुख्तलिफ मकासद के लिए दुश्मन का फौजी और जंगी साजो सामान कमांड पोस्ट दफा की गहराई में मौजूद ज़हायर और इसकी फौज को दुश्मन की सरगर्मी को दबाने के लिए अजरबैजानी फौज मुसल्लह अफवाज के जरिए किए गए इक़दामात के नतीजे में तबाह कर दिया गया। शदीद लड़ाई पर चंद अजरबैजान मुसल्लह अफवाज के सिपाहियों ने शहादत पाई जिनमें मोहम्मद इल्शाद, दोनमस ओगलू, सादिक वकार, लतीफ ओगलू, दाश्त आमिर खयाम, महमद ओगलू, अली वुसाल, आमिर ओगलू जिनको अपने अपने गांव में सुपुर्द-ए-हक कर दिया गया। पाकिस्तानी वज़ारत खारजा ने एक बयान में कहा पाकिस्तान अजरबैजान के तूवुस डिस्ट्रिक्ट पर 12 जुलाई 2020 को आर्मेनियाई फौज के हमले की शदीद मजम्मत करता है। वजारत ने कारो-गाराबाग तनाज़ा के मुतल्लिक़ पाकिस्तान के असूली मौक़िफ़ की तस्दीक की और जमहूरिया अजरबैजान के खुद मुख्तियारी इलाकाई शामलियत के लिए इसकी हमायत का अदा किया। अजरबैजान में मुकीम तमाम पाकिस्तानी अजरबैजान के शहीद होने वाले सिपाहियों और अजरबैजान की अवाम के दुख दर्द में शरीक हैं। पाकिस्तान जमहूरिया अजरबैजान का दोस्त मुल्क है। इसी वजह से आज तक पाकिस्तान जमहूरिया अजरबैजान के दुश्मन मुल्क आर्मेनिया को बतौर रियासत तस्लीम नहीं करता और हमेशा पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तान अपने दोस्त मुल्क अजरबैजान के साथ हर दुख दर्द में शरीक खड़ा है। जी मैं हूँ हारून असलम नदीम अपनी कैमरामैन टीम के साथ कंट्री हेड सहारा न्यूज अजरबैजान। हारूनाबाद में मोहसिन लगारी ने तरक्याती और मरम्मती मंसूबों के लिए 77 करोड़ रुपए की मंजूरी दे दी। तफसीलात इम्तियाज अहमद की इस रिपोर्ट में। हारूनाबाद वज़ीर आबादी मोहसिन लगारी ने हाकड़ा नहर की मरम्मत और तोसी के लिए 77 करोड़ रुपए की तीन रकम की मंजूरी दे दी। शौकत महमूद बसरा 77 करोड़ में से 40 करोड़ रुपए के फंड रिलीज हो चुके हैं और नहर की तोसी और मरम्मत का काम भी शुरू हो चुका है। रहना PTI मनसूबे का मकसद ठेलों पर मौजूद काश्तकारों को पानी फराहम करना है। शौकत महमूद बसरा ने कहा जिम्मेदार की खुशहाली ही मुल्क और कौम की खुशहाली है। किसी भी इलाके के लिए जिले का नोटिफिकेशन जारी ना हुआ है। हारूनाबाद को जिले का दर्जा दिलवाने के लिए कोशा है। हारूनाबाद हैट्स-एंड-आर रोड के लिए 1 करोड़ रुपए के फंड रिलीज हो चुके हैं। हारूनाबाद मेरी सियासत का मकसद सिर्फ और सिर्फ आवाम की खिदमत है। शौकत महमूद बसरा। इम्तियाज अहमद, डिप्टी ब्यूरो चीफ, सहारा न्यूज, हारूनाबाद। रुक करते हैं मंडी बहावलदीन का, जहां पर असिस्टेंट डायरेक्टर पेस्ट वार्निंग एंड क्वालिटी कंट्रोल ऑफ पेस्टिसाइड ऑफिस में इस वक्त हमारे नुमाइंदे खालिद महमूद वड़ाइच मौजूद हैं। जी खालिद, वहां से क्या तफसीलात हैं? मंडी बहावलदीन में असिस्टेंट डायरेक्टर महकमा ज़राअत गुलाम नवाज चौधरी के साथ मौजूद हूँ और उनको तैनात हुए 3 महीने हो गए हैं। उनका ज़राअत के हवाले से क्या कहना है, आइए बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं गुलाम गौस, असिस्टेंट डायरेक्टर पेस्ट वार्निंग एंड मंडी बहावलदीन आपसे मुखातब हूँ। तो सूरत ये है कि जी गुलाम गौस मेरा नाम है और मैंने पिछले रिसेंटली 3 महीने पहले ये एज असिस्टेंट डायरेक्टर ज्वाइन किया है मंडी बहावलदीन को एज असिस्टेंट डायरेक्टर पेस्ट वार्निंग एंड क्वालिटी कंट्रोल पेस्टिसाइड। तो हमारे सूरत ये है कि आते ही हमारी कोविड-19 की वजह से ट्रेनिंग पेंडिंग थी पेस्टिसाइड डीलर्स की। एक तो वो हमने ट्रेनिंग कराई है जिसमें रीन्यूअल की भी थी और फ्रेश की भी थी, जिसमें फ्रेश के तकरीबन कोई 50 के करीब डीलर थे और रीन्यूअल के जो थे वो तकरीबन कोई 20 के करीब डीलर थे। उनकी हमने ट्रेनिंग कराई है क्योंकि पेस्टिसाइड डीलर जो हैं उन्होंने आगे जो है फार्मर को है वो पेस्टिसाइड सेल करनी होती है, तो वो हमारे बड़े एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं क्योंकि फार्मर का उनसे भी काफ़ी स्ट्रांग रिलेशन होता है। तो उसको उनकी पेस्टिसाइड के हवाले से, कीड़ों के हवाले से, बीमारियों के हवाले से और मुख्तलिफ चीज़ों के हवाले से उनकी ट्रेनिंग जो है फील्ड के हवाले से उनका ज़रूरी होती है। तो हमने ये बड़ी तफसीली ट्रेनिंग जो है वो 15 दिन की अरेंज की है जिसमें डीलर्स को ये तमाम चीज़ों के बारे में, फसलों को बीमारियों और कीड़ों से किस तरह महफूज रखा जा सकता है बड़ा तफसील से बताया है। इसके अलावा पेस्टिसाइड ऑर्डिनेंस के बारे में उनको बताया है कि उन्होंने अपनी शॉप पे जो है वो किन किन चीज़ों को मेंटेन करना है, जिसमें उनको पेस्टिसाइड का लाइसेंस अवेलेबल करना इंतहाई ज़रूरी है क्योंकि बगैर लाइसेंस के डीलर जो है वो पेस्टिसाइड का कारोबार नहीं कर सकता। इस तरह डीलरशिप है, इनवाइस है या कैश मेमो है, स्टॉक रजिस्टर है, ये बहुत सारी चीज़ें थी जिनके बारे में पहले डीलर थोड़ी सुस्ती करते थे, लेकिन मैंने सख्ती से इस चीज़ को जो है वो डीलर्स को जो है वो
یہ ہدایت کی ہے کہ وہ سختی سے اس کو عویدہ کریں. اور اس کے علاوہ ہم ریگولرلی فیلڈ وزٹس بھی کرتے رہتے ہیں. جیسے کہ پچھلے 3 مہینے میں ہم نے 50 کے قریب جو ہے وہ تینوں تحصیلوں میں جو ہے وہ سیمپل ڈرا کیے ہیں. ہمارا جو ڈسٹرکٹ منڈی بہاؤدین 3 تحصیلوں پہ مشتمل ہے، جس میں منڈی بہاؤدین ہے، تحصیل ملکوال ہے اور تحصیل پھالیہ ہے. تینوں تحصیلوں سے ہم نے 50 کے قریب سیمپل کوالٹی کنٹرول کے حوالے سے ڈرا کیے ہیں، جن میں سے 11 کے رزلٹ آ چکے ہیں جو کہ فٹ ہیں. تو ان میں سے کوئی بھی اگر ہم ان فٹ یا سب اسٹینڈرڈ یا اڈلٹریٹ آتا ہے اس کو ہم جو ہے قانونی فوری طور پہ قانونی کارروائی کی جائے گی. اس کے علاوہ تمام جو ہمارے دوست ہیں منڈی بہاؤدین کے فارمر حضرات بھی، ان سے بھی ہماری گزارش ہے کہ اگر وہ کہیں کسی قسم کا بھی کوئی قانونی کاروبار کو دیکھتے ہیں، کوئی ڈیلر بغیر لائسنس کے یا اس طرح ایلیگل کاروبار کرتا ہے، تو فوری طور پہ ہمیں آگاہ کریں. ہم انشاءاللہ فوری طور پہ ان کے خلاف ایکشن لیا جائے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ خالد محمود بڑائے، سہارا نیوز، منڈی بہاؤدین. میرپور بٹھوروں میں بائی پاس روڈ کی تعمیر کے وقت کام میں آنے والی زمینوں کے مالکان کو معاوضہ نہ مل سکا. زمین مالکان کا احتجاجی مظاہرہ. شہری اتحاد اور شہری ایکشن کمیٹی کے رہنماؤں کی قیادت میں بائی پاس روڈ پر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. مظاہرین کا کہنا ہے کہ ہماری زرعی زمینوں پر بائی پاس روڈ تعمیر ہوا، 2 سال مکمل ہو گئے مگر طے شدہ معاوضہ ابھی تک نہیں مل سکا. زمینوں پر کاشت کر کے بچوں کا پیٹ پالتے تھے، اب نہ زمینیں ہیں نہ روزگار. ہمیں معاوضہ دے کر معاشی بدحالی سے بچایا جائے. مظاہرین کا مزید کہنا تھا کہ 2 سالوں میں بائی پاس روڈ کا کام بھی مکمل نہیں ہوا. جلد از جلد بائی پاس روڈ کا کام مکمل کروا کے ہمیں ہمارا حق دیا جائے. وہاڑی لڈن روڈ کھادر کنال پل کھادر کے پاس ایک نامعلوم شخص کی لاش ملنے کی اطلاع. ریسکیو 1122 وہاڑی کو اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 وہیکل اور ایمبولینس کو روانہ کر دیا گیا. ریسکیو 1122 کے جوانوں نے بر وقت رسپانس کرتے ہوئے کھادر کنال سے نامعلوم شخص کی لاش نکال کر تھانہ لڈن کے حوالے کر دی. کھادر کنال سے لاش ملنے والے شخص کی عمر تقریباً 40 سال ہے. شناخت ابھی تک نہ ہو سکی. کاہنا پولیس کی پتنگ فروشوں کے خلاف بڑی کارروائی. ساجد اور ادریس نامی ملزم گرفتار. ساجد سے 825 جبکہ ادریس سے 300 پتنگیں برآمد کر کے دونوں ملزمان کے خلاف FIR درج کر لی. مزید تفتیش جاری. بتایا جاتا ہے کہ ملزم قصور اور للیانی سے بذریعہ فون پتنگیں آرڈر کر کے منگواتے. پنو آکل میں 8 گائیں ٹرین کی زد میں آ کر ہلاک ہو گئیں. تفصیلات خلیل احمد کی اس رپورٹ میں. جی ہم آپ کو بتاتے چلے گا پنو آکل میں ریل گاڑی کے ٹکر میں 8 گائیں موت کے شکار. دھنار بچ گیا. دھنار نے ریل گاڑی کو دیکھ کر پٹڑی سے اتر گیا. کراچی سے رحمیار خان جانے والی کرکشن مار گاڑی پنو آکل کے نزد گائیں پر چڑھ گئی. گائیں موت کے شکار. حادثہ پنو آکل کے کچا فاٹک پر آیا. دھنار بھی گائیں کے ساتھ تھا جو ٹرین کو دیکھ کر پٹڑی سے اتر گیا. ہر نئی خبر دیکھنے کے لیے سہارا نیوز دیکھو. خلیل محسیر ڈسٹرکٹ رپورٹ گوٹکی سہارا نیوز. بارش نہ ہو تو روہی یعنی چولستان کے باسی چارے اور پانی کی تلاش میں در بدر ہونے لگتے ہیں. صحرا میں قطرے ٹپکتے ہیں تو سسکتی زندگی کو نئی سانسیں مل جاتی ہیں. گھوٹکی کے صحرا میں بادل برسے تو مکینوں کو منفرد سوگات پیلو مل گئی. گھوٹکی سے دیکھیے محمد مجاہد حسین کی رپورٹ. گھوٹکی ضلع کا شمار سکر ڈویژن میں آتا ہے جس کی حدیں صوبہ پنجاب اور ہندوستان کی سرحدوں سے بھی ملتی ہیں. اگر بات کی جائے گھوٹکی کی تاریخ یعنی ہسٹری کی تو انتہائی دلچسپ ہے. گھوٹکی کا نام لوہی صاحبان تھا جبکہ گھوٹا قبیلے کی ایمانداری کو پسند کرتے ہوئے دورہ برطانیہ میں گھوٹکی رکھا گیا جو کہ آج تک اسی نام سے جانا جاتا ہے. پاکستان کی آزادی کے بعد سن 1983 میں گھوٹکی کو ضلع کا درجہ دیا گیا جبکہ اس سے پہلے سکر ضلع کی تحصیل کی حیثیت رکھتا تھا. گھوٹکی میں مشہور درگاہیں بھی ہیں جس میں درگاہ جان پور شریف، سوئی شریف اور ہند سندھ میں مشہور درگاہ برچونڈی شریف شامل ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خانقاہ عالیہ قادریہ برچونڈی شریف کے حوالے سے آپ کو معلومات دیتے ہیں کہ خانقاہ عالیہ قادریہ برچونڈی شریف کی تاریخ جو ہے
पौने 200 साल कदीम है। इसका बुनियाद और इसके बानी हुजूर हाफिजुल मिल्लत अलैहि रहमत जुनैद वक्त हुजूर हाफिज मोहम्मद सिद्दीक रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने आपने पहले यहाँ पे आके खानका शरीफ का बुनियाद रखा और उनके बाद में मसाजिद की तामीर की। सबसे पहले आपका काम जो था दीन के हवाले से, अल्लाह की इबादत के हवाले से, आपने शुरू में ही खानका आलिया कादरिया भरचुन शरीफ में आके मस्जिद का क़याम किया और मस्जिद की बुनियाद रखी। उनके बाद में आपके पास पढ़ने वाले शागिर्दीन के हवाले से आपको बताते चलें कि खानका आलिया कादरिया भरचुन शरीफ हुजूर हाफिजुल मिल्लत अलैहि रहमत के पास काफ़ी तादाद के अंदर मुरीदीन, अकीदतमंद, मोहब्बत रखने वाले, सुलहा, आशकान जो भी आते थे, मोहब्बत रखने वाले थे, तो इसी वजह से आपके पास आते। लेकिन उनमें से नामवर शख्सियात के नाम भी सरे फहरिस्त आते हैं, जिनमें से मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी साहब हो गए, मौलाना ताज मोहम्मद अमरोटी अमरोट शरीफ के हो गए। घोटकी के इलाके डेहरकी में चंद किलोमीटर की दूरी पर नोई गांव राड़की है, जहां हिंदू कम्युनिटी की सबसे बड़ी दरबार राड़की साहब है, जहां दुनिया भर से यात्री इस दरबार पर हाजिरी देने आते हैं। अगर बात की जाए घोटकी की सियाहत की तो सैरो तफरी के लिए तारीखी इलाका मोमल की माड़ी है, जो कि कई 100 साल पुरानी है और दिलचस्प है, जबकि इसकी हिस्ट्री भी खूबसूरत है और सियाहों को भी यहाँ पर आना चाहिए, क्योंकि ये इलाका खूबसूरत भी और तारीखी भी है, जो कि मीरपुर माथेलो से चंद फासले की दूरी पर कायम है। घोटकी में गर्मियों में मौसम इंतहाई गर्म, जबकि तफरी के लिए सर्दियों का मौसम नहायत ही हसीन होता है। कैमरामैन अयान खान के साथ मोहम्मद मुजाहिद हुसैन, सारा न्यूज, डिप्टी ब्यूरो चीफ, सक्खर। कब्जा माफिया की कहना की हदूद काछा मोड़ पर बनी दुकानों की बोली हाजी मेहताब और उनकी टीम ने नाकाम बना दी। हाजी मेहताब का कहना है कि कब्जा माफिया को इनके मिशन में कामयाब होने नहीं देंगे। ये दुकानें इनके असल हकदारों को दिलवाई जाएंगी। जिन्हें भी साढ़े दोस्त ने जिहड़े उत्थे इलाके अगे अपने अपने सरबराहां नूं असीं कायल करांगे इंशाअल्लाह। और इहदे हाँ जी शाहिद भाई भी होर भी जिन्हें भी दोस्त ने सारे भरा ने, असीं सारी एक टीम है, एक घर है, एक टीम है, एक गाना है। असीं हुण सारिआं नूं इह विखाना है कि यार सानू इस्तेमाल कर करके तुसीं इन्हां सीटां दे उत्ते बह गए जे, असैंबलियां च पहुंच गए जे, तो इन्हां साडे भरावां दी वजह तो। हाजी मेहताब, हाजी मेहताब, हाजी बिशारत, शाहिद भाई। इंशाअल्लाह अल्लाह खैर करे, कोई वक्त आएगा तो हुण इन्हां नूं दसांगे भी असीं कि जो कुछ साडे असीं तुहाडीआं, यानी कि पहले एक मिसाल सी कि जदों इलैक्शन तो महीना पहले हुंदे असीं फ्रंट सीट ते हुंदे आ ते फिर सानूं कोई टायर ते भी नहीं पाउंदा, ते इस चीज नूं देखना है कि भी हुण काने दी बका वास्ते निकले ते इहनूं कट्ठ जोड़ पखाउणा इंशाअल्लाह। देखो 2-2 पिंड दे मालक, 2-2 अफराद या पिंड है, वो आके ते तुहाडे 50-60-70 हज़ार की आबादी से आके हुकूमत करके साडे सिर च जुत्तियां मार के चल जाते हैं। सानूं सोचना पैना है, ये अगली नस्ल वास्ते पैगाम सानूं देना पैना है कि असीं इंशाअल्लाह हुण काने वाले ये चाहुंदे आ कि भी जो साडा हक 70 साल तो असीं नहीं लै सके, वो इंशाअल्लाह लैना असीं। और तुहाडे इतफाक तो बगैर आज़रबाईजान के लोगों ने अपने शोहदा से मोहब्बत का इजहार सड़कों पर रैली निकाल कर किया और काराबाग की आजादी के लिए नारे लगाए। आज़रबाईजान से देखिए हारून असलम की ये रिपोर्ट। हम मौजूद हैं शहीद लार हयाबान में और यहाँ पे हम आए हैं अपने सारा न्यूज़ चैनल की तरफ से और अपने पाकिस्तान वतन की तरफ से, ताकि अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इन शोहदा को अल्लाह पाक जो है इनकी मग़फ़िरत फरमाए और अल्लाह पाक अज़रबाईजान को और अज़रबाईजान के तमाम शहरों को अपने हिफ्ज़ो मान में रखे और अल्लाह पाक हमेशा अज़रबाईजान को सलामत और तरक्की अता फरमाए। आइए दिखाते हैं आपको अभी छोटे से क्लिप जो कल रात को जिस काराबाग में में जो लोग शहीद हुए थे, जो अज़रबाईजान शहीद हुए थे,
اور ان کے حوالے سے آپ کو دکھا لوگ جو ہے وہ رات کو سڑکوں پہ نکلے ہیں اور اپنے کچھ پاکستانی بھائی بھی نکلے ہیں آذربائیجان کی محبت میں. اور آئیے دکھاتے ہیں وہ چھوٹے سے کلپ اور کچھ جو ہے جو یہاں کے نیشنل لوگوں کے کلپ. آذربائیجان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، آذربائیجان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، آذربائیجان زندہ باد. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، و نعرہ حیدری. Sağ olun, biz çox pisik. Bilirsiniz, yəqin bizim şəhidlərimiz var. Bu nəinki Azərbaycan şəhidləri, biz qardaş Pakistan və Azərbaycan. Biz yəni özümüzü Pakistan, Azərbaycan, biz bir qardaşıq. Həm İslami baxımından biz eyni qardaşıq, eyni qibləmiz, eyni Kəbəmiz, eyni şəhidlərimiz. Bu şəhidlər tək bizim yox, bütün İslam dünyasının və Pakistan, Türkiyə, yəni bizi sevən, bizim xalqımızı, bizim vətənimizi sevənlərin, bu şəhidlər bizim hamımızındır. Qaldı ki, yəni mən bir dənə də bir söz deyim. Bu şəhidlər əskərimizdən tutmuş bütün generalımıza can, bütün Azərbaycan və Azərbaycanı sevən İslam dünyası və qeyri-İslam dünyası fərq eləmir. Sadəcə olaraq haqlının, yəni mən demirəm sadəcə bizim yanımızda olmaq, yox. Sadəcə bütün haqlı kimdirsə, mən onun yanında bütün, yəni bizə əgər kimsə istəyərsə, izləməzsə, yəni çalışsın ki, yəni bizim sözlərimizi eşitsin, dinlə eşitsin ki, biz haqlı tərəfi, bizim torpağımız işğal altındadır, biz şəhid veririk, bizim, yəni ölən bizim əskərlərimiz, onlar Azərbaycan torpağının bütövlüyü uğrunda, Azərbaycan xalqının uğrunda və bütün İslam dünyasının uğrunda şəhid olub. Təkcə yəni bunu bütün dünya elə bilməsin ki, bizim Azərbaycan ordusu şəhid verirsə, tək bu bizim şəhiddir. Çünki bizim Ermənistan dövləti kimi bir dövlət olmayıb. Tarixə bir nəzər yetirir. Ermənistan kimi bir dövlət olmayıb və bunu da bütün mən minnətdaram və bütün Pakistan xalqına mən təşəkkür edirəm ki, yeganə dövlət Pakistan xalqıdır ki, Ermənistan kimi bir dövləti və tanımır və onlar düzgün bilir ki, Ermənistan kimi bir dövlət olmayıb. Həqiqətən də, yəni belə deyim, yəni açıq bunu verin ki, bunu bütün izləyicilər də bilsin ki, bunun Rusun vurmasıdır ki, bu Ermənistan bizim böyrümüzə gəlib yerləşdirilib ki, erməni kimi dövlət yaradıb Rusun əli ilə bugünkü günləri də bizim torpaqlarımız işğal və mən yenə deyirəm, Pakistanın şəhidi Azərbaycanın şəhididir, Azərbaycanın şəhidi Pakistanın şəhididir. Mən Pakistan xalqını, necə, mənim yaşım az da olsa, mən müharibə görməsəm də, amma yəni bizim böyüklərimiz, bizim Allah rəhmət eləsin Hacı Zeynal Abdini, yəni yəqin Pakistan xalqı, yəni bizim xalqımız, onları cənab prezidentimiz ona dəfələrlə müraciət edib ki, biz Pakistan bizim xalqımız, biz də Pakistanla qardaşıq. Yəni biz üçün fərq eləmir. Pakistanlıdır, Pakistan şəhididir, yoxsa Azərbaycan şəhididir. Haqlı kimdirsə, biz onun yanındayıq, bizi bilirsiniz, bütün dünya bilir və bunu dünya bilə-bilə yenə də susur. Niyə? Çünki biz müsəlman olduğumuza görə, biz, əlhəmdülillah, biz müsəlmanıq, amma biz Allah ordusuyuq. Bizi Allahdan başqa heç bir bəşər, Rusu, İngilisi, nə bilim, kim olur, Amerikanlı olur, kim olur olsun, biz la ilahə illallah deyənin aslanlarıyıq. Bizi Allahdan başqa heç kim nə məğlub edə bilər, nə də ki bizi məhv edə bilər. Biz mən yenə sizə və bütün Pakistan xalqına minnətdarlıq edirəm ki, birinci gündən Pakistan xalqı bizim yanımızda olub və Pakistan dövləti, Pakistan xalqı, Pakistan ordusuna Allahdan necə öz xalqıma, necə gözəl qələbələr Allahdan arzu edirəmsə, Allah Pakistan xalqına da elə qələbələr ehsan eləsin. Və bizim şəhidlərimiz, bizim Azərbaycan, yenə deyirəm, Azərbaycan ordusunun şəhidi ola bilər ki, cismən ölüb, amma ruhən Azərbaycan torpağında ölən əskər və zabitlər, onlar ölməyiblər. Necə ki, bizim mübariz İbrahimov, onu bütün dünya tanıyır. Bilir ki, biz bir ölərik, min dirilərik. Və bütün, yenə də deyirəm, Allah Azərbaycan, Pakistan qardaşlığını daha da möhkəm eləsin. Biz müsəlmanıq, qibləmiz, Allahımız, Quranımız birdir.
necə ki sizin o Kəşmir məsələsizdə, yəni mən milliyyətçi olaraq, mən Azərbaycan xalqının bir parça övladı olaraq, necə ki siz bizim yanımızdasınızsa, biz də Pakistan xalqının hər bir günündə, necə ki o vaxtı acınacaqlı Pakistanın vaxtında Azərbaycan sizin yanınızda olub, biz də bundan sonra da sizin yanınızdayıq və inşallah, əlhamdülillah, siz də inşallah bizim yanımızda La ilahə illallah deyən bütün hər kəsdən Azərbaycan xalqının yanında olsun və vətənimiz Azərbaycan torpaqların işğalından azad etməyə bizə yardımcı olsun. Minnətdaram. Azərbaycan yaşasın, Azərbaycan. Pakistan hमेशा Azərbaycan yanındadır. Hमेशा can da verəcək, can götürə də biləcək. İnşallah biz elə bilirik ki Azərbaycan bizim ikinci torpaqdır və biz Pakistan millət Azərbaycanı çox sevir. Və bizim kanalda sizə çox sevir və biz sizin dərdin içində şərikik. Sağ olun. Minnətdaram. Allah sizdən razı olsun. Pakistan, Gardish, we are with you. Pakistan, Gardish, we are with you. We are with you. Our sport is with you. جی میں ہوں ہارون اسلم ندیم اپنی کیمرامین ٹیم کے ساتھ کنٹری ہیڈ سارا نیوز آذربائیجان. گھوٹکی میں ملزمان کا شہری کے گھر پر حملہ، گھر کے باہر کھڑی گاڑی کے شیشے تک توڑ ڈالے. تفصیلات خلیل احمد کی اس رپورٹ میں. ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ گھوٹکی میں ملزمان کا شہری دیدار کلوڑے کے گھر پر حملہ. ملزمان نے گھر سے باہر کھڑی کار کے شیشے توڑ دیے. پولیس نے ایک ملزمان کو گرفتار کر لیا. شہری کا احتجاج این سی درج کروانے کے بعد شہری نے میڈیا کے آگے احتجاج ریکارڈ کر کے کہا کہ میں صبح کے ٹائم میں اپنے ہی گھر میں تھا. 3 ملزمان نے میرے گھر پر حملہ کیا. تشدد کے بعد گھر کے باہر کھڑی ہوئی کار کے شیشے بھی توڑ دیے. پولیس کو اطلاع کیا. پولیس فوراً پہنچ کر ایک ملزمان کو گرفتار کیا. دیدار علی کلوڑ نے اس موقع پر ایس ایس پی گھوٹکی کو اپیل کی کہ ملزمان کے خلاف کارروائی کر کے مجھے انصاف فراہم کیا جائے. خلیل احمد سیلو، ڈسٹرکٹ رپورٹر گھوٹکی، سہارا نیوز. مسئلے کی کائی خبر نہ ہے. مجھے گاڑی کھڑی گھر کے باہر یہ ہمارا ہکڑو پکڑے ہوا 3 بھجی ویا 3 ماں ان کے نہ پکڑ ماں ہک جنوں سے 10 منٹ پورو ماں ان کا مزاحمت کیا. مجھے بارن کے دھک لگا، مجھے بھجائی کے دھک لگا، ماں کے پاؤں کے دھک لگی آن گاڑی جو نقصان یہ ہمارا پکڑے ہوئے دو پولیس کے ہد پکڑا نالو دلدار ہے. گور کالونی میں مجھے جگہ ہے. گور ماں کلڑو ہے. وہ جو پکتو ہے وہ کیرا وہ بوزدار ہے. خیرپور جو بوزدار ہے. ہن مالت ہے وہ 3 جوابدار جے وہ فرار تھی ہے. ان کی کا خبر نہ ہے تو کاتوں جو ڈواری ہیں چھا تجو مسئلہ ہے. السلام علیکم، میرا نام شہباز احمد ہے. میں نارو کی ٹھٹھا دا رہائشی ہاں. تے میرے گھر سلیم ASI ریڈ کرن آیا ہے. انہیں کسی ہور دے گھر جانا سی. وہ غلط فہمی نہ میرے گھر آ گیا. گھر عورتاں سی، مرد کوئی بھی نہیں ہے. انہیں بوہا توڑیا، یہ اندر وڑ گیا. انہیں عورتوں نو کہا کہ کڈو باہر، میں انہوں لے کے جانا ہے. پتہ نہیں وہ کون شخص سی، کہندا نام لے رہا سی، مینوں نہیں پتہ ہے. گھر عورتاں سی. میں درخواست لکھی، میں چلا گیا سٹی تھانے پتو کی. اتنے گیا وا تو وہی سلیم ASI سامنے کھڑا سی. انہیں میری درخواست پڑھی ہے. درخواست پڑھ کے اتنے ہی مینوں مارن لگ پیا. تو میرے نال گالی گلوچ کرن لگ پیا کہ کہہ رہا ہے انہوں اندر دیو. میرے خلاف ہی درخواست دین آ گیا. میں تھانہ سٹی پتو کی نصراللہ پٹی SHO اندر اگے اپیل کی. انہوں درخواست دیتی، انہیں میری ایک نہ سنی. میں DSP پتو کی کو گیا وا، انہیں بھی میری کوئی سنوائی نہیں کی. مینوں لہذا انصاف چاہیے. RPO شیخ پورا اور وزیر اعلیٰ کو مینوں انصاف چاہیے. میں میرے نال بہت زیادہ. تھانہ سٹی پتوکی کے محافظ عوام کے دشمن بن گئے. شہری اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھنے لگے. تھانہ سٹی پتوکی کے ASI سلیم نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ شریف شہری شہباز احمد کے گھر زبردستی گھس کر خواتین پر تشدد کیا اور خواتین کو غلیظ گالیاں دی.
درخواست گزار شہری کو تھانہ سٹی میں بلا وجہ تشدد کا نشانہ بنایا گیا. شہری نے ایس ایچ او سٹی تھانہ کو آواز دی مگر ایس ایچ او نے ایک نہ سنی. سی سی ٹی وی فوٹیج میں شہری پر تشدد ہوتا دیکھا جا سکتا ہے. انسان کے پیٹ میں منشیات سمگلنگ کے بارے میں تو آپ سب کو علم ہوگا، مگر آپ منشیات فروشوں کا اونٹ کے پیٹ میں منشیات سمگل کرنے کا یہ طریقہ دیکھ کر حیران ہو جائیں گے. تو آئیے دیکھتے ہیں یہ ویڈیو. گھوٹکی میں عورتوں کو سیاسی اور سماجی میدانوں میں آگے لے جانے کے لیے 2 دن کی تربیتی ورکشاپ بنائی گئی. تفصیلات بتا رہے ہیں خلیل احمد. جی ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ گھوٹکی میں جمہوریت اور باغ 4 عورت جذبہ پروگرام سے پاکستان اور عورت فاؤنڈیشن عورتوں کے حقوق کے لیے عورتوں کی سیاست میں شرکت مقامی قیادت کے مقامی نظام حکومت کے حوالے سے 2 دن کے لیے تربیتی ورکشاپ منعقد کی گئی، جس میں عورتوں کو سیاسی اور معاشی طور پر مضبوط بنایا گیا اور عورتوں پر ہونے والے تشدد کے خاتمے کو یقینی بنایا گیا. تربیت میں 40 سے زیادہ عورتوں اور مردوں نے شرکت کی، جس میں سماجی تنظیموں کو یو سی چیئرمین، کاؤنسلر اور دیگر نمائندوں نے شرکت کی. موجودہ وبا میں عورتوں کے محفوظ کرنے کا غور کیا گیا. خلیل احمد سیلو، ڈسٹرکٹ گھوٹکی، سہارا نیوز. ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں جانتا، میں نہیں مانتا. نامنظور نامنظور، پولیس گردی نامنظور. ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے، پولیس گردی نامنظور. ایسا کہنا تھا قائد طلباء، نائب صدر انصاف اسٹوڈنٹس فیڈریشن اور مرکزی صدر وی او پی اسٹوڈنٹس ونگ کا. ارائیں ویلفیئر فاؤنڈیشن صدام بھٹا کے خلاف جعلی ایف آئی آر اور انتقامی کارروائی پر ڈی پی او قصور اور آئی جی پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ کرتے ہیں. حق کے رستے میں چلنے والوں کا انجام ظلم و زیادتی کی انتہا. ایسے قانون کو ہم نہیں مانتے. غریب لوگوں کی آواز بننے والے اور ہمیشہ مشکل وقت میں کام آنے والے سردار فیصل اور صدام بھٹا آج خود جھوٹے مقدمے میں گرفتار ہیں، جو کہ ایس ایچ او نصر اللہ بھٹی کی زیادتی کا نشانہ بن گئے. رپورٹ یاسر علی، سہارا نیوز پتو کی. سیالکوٹ میں تیز رفتاری سے آتی ہوئی گاڑی آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی اور پلٹیاں کھاتے ہوئے کھائی میں جا گری.
گاڑی میں بیٹھے 3 افراد شدید زخمی ہو گئے. اس بارے میں مزید بتا رہے ہیں مرزا محسن بیگ. سیالکوٹ کے علاقہ موترا بڈانا روڈ ببنگی میں تیز رفتار سے آتی ہوئی گاڑی کنٹرول سے باہر ہو گئی. گاڑی پلٹیاں کھاتے ہوئے کھائی میں گر گئی جس کی وجہ سے 3 افراد زخمی ہو گئے. زخمیوں کو قریبی ہاسپٹل میں منتقل کر دیا گیا. رپورٹ کر رہے ہیں مرزا محسن بیگ، سہارا نیوز، سیالکوٹ. ہب سٹی لسبیلا میں گہرے بادلوں کے ساتھ ہلکی پھلکی بارش کا سلسلہ جاری. موسم خوشگوار ہو گیا، گرمی کا زور ٹوٹ گیا، عوام میں خوشی کی لہر. تفصیلات عبد الرحیم کی اس رپورٹ میں. ہب سٹی ضلع لسبیلا میں گہرے بادلوں کے ساتھ ہلکی پھلکی بارش، موسم خوشگوار، گرمی سے ستائی عوام میں خوشی کی لہر دوڑ اٹھی. درجہ حرارت 36 سینٹی گریڈ سے 34 سینٹی گریڈ تک جا پہنچا. بارش کے بعد بجلی غائب، عوام کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. بارش ہونے کے بعد پانی دکانوں کے سامنے جمع ہو گیا، لوگوں کو چلنے میں دشواری، گلیوں میں پانی جمع، گندگی کچروں کا ڈھیر سے عوام پریشان. رپورٹ کر رہے ہیں خصوصی نمائندہ عبد الرحیم، ہب ضلع لسبیلا. وہاڑی پولیس کا چھاپا، بڑی مقدار میں شراب کی بوتلیں برآمد، مقدمہ درج کر لیا گیا. مزید تفصیلات ملک سرفراز کی اس رپورٹ میں. وہاڑی پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، بھاری مقدار میں شراب برآمد، ملزمان کے خلاف مقدمہ درج. تفصیلات کے مطابق ڈی پی او وہاڑی احسان اللہ چوہان کی ہدایت کے مطابق تھانہ دانیوال کے ایس ایچ او محمد جہانگیر خان کی زیر نگرانی سب انسپکٹر طاہر فریاد نے مخبر کی اطلاع پر 911 میں کامیاب ریڈ کرتے ہوئے ملزمان دانش اقبال مسیح سکنہ 911 عمیر طالب طالب سکنہ 911 کی قبضہ سے 180 بوتلیں شراب برآمد، ملزمان گرفتار، مقدمہ درج. ملزمان عرصہ دراز سے منشیات فروشی کا دھندا کر رہے تھے، جبکہ ایس ایچ او تھانہ دانیوال محمد جہانگیر خان نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ منشیات فروشوں کا صفایا کرنا پولیس کا اولین فرض ہے. منشیات فروشوں کے تھانہ کی حدود میں کوئی گنجائش نہیں. منشیات اور جرائم پیشہ عناصر معاشرے کے ناسور ہیں، جبکہ انسپکٹر محمد طاہر فریاد کا کہنا تھا کہ ڈی پی او وہاڑی احسان اللہ چوہان کے ویژن کے عین مطابق کام کر رہے ہیں اور جرائم پیشہ عناصر کو چن چن کر پکڑ رہے ہیں. رپورٹ ملک سرفراز، سہارا نیوز، وہاڑی. ترجمان پنجاب حکومت شوکت محمود بسرا کا کہنا ہے کہ حکومت کو کوئی خطرہ نہیں، حکومت اپنی آئینی مدت پوری کرے گی. تفصیلات امتیاز احمد کی اس رپورٹ میں. ہارون آباد حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہے، حکومت اپنی آئینی مدت پوری کرے گی. ترجمان پنجاب حکومت شوکت محمود بسرا. فروری 2021 تک ضلع بھاون نگر کی عوام کو نہری وارہ بندی کے خاتمے کا تحفہ دیں گے. ترجمان حکومت پنجاب شوکت محمود بسرا. 77 کروڑ روپے کی کھتی رقم کی منظوری میں سے 40 کروڑ روپے کے فنڈ ریلیز ہونے کے بعد نہر کی توسیع مرمت کا کام جاری ہے. منصوبے سے ٹھیلوں پر موجود کاشتکاروں کو پانی فراہم ہوگا. زمیندار ملکی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے. رہنما طریقہ انصاف اور ترجمان حکومت پنجاب شوکت محمود بسرا کا چیف انجینئر ایریگیشن محمد مشتاق اور دیگر افسران کے ہمراہ ہکڑا کنال اور جیلی نہروں کا دورہ. محکمہ ایریگیشن کے ایس سی محمد ظفر، ایس سی ڈیولپمنٹ محمد جمیل، ایکسین ہکڑا شیخ محمد الطاف، ایکسین شیخ محمد ارشد اور دیگر افسران نے ہکڑا کنال پر جاری کام بارے ترجمان پنجاب حکومت اور چیف انجینئر کو تفصیلی بریفنگ دی. ترجمان حکومت پنجاب اور دیگر رہنماؤں نے ہیڈ گلاوالی، ہکڑا نہر 7R، 6R، 9R، 4R اور 3R نہروں پر جاری کام کا جائزہ لیا. امتیاز احمد، ڈپٹی بیورو چیف، سہارا نیوز، ہارون آباد. گھانا پولیس کی کارروائی، بدنام زمانہ منشیات فروش رضوان عرف اڈو سے 2 کلو چرس اور 100 گرام ہیروئن برآمد. FIR درج، مزید تفتیش جاری. ڈی پی او وہاڑی احسان اللہ چوہان کی انسپکٹر اصغر علی انجم کی DHQ ہاسپٹل میں عیادت. ڈی پی او نے انسپکٹر اصغر علی انجم کو تمام تر سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت کی. تفصیلات اس رپورٹ میں. وہاڑی ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر احسان اللہ چوہان نے سابق SHO تھانہ گگو انسپکٹر اصغر علی انجم کی DHQ اسپتال میں جا کر عیادت کی. انہوں نے اصغر علی انجم کو علاج معالجہ کی تمام سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت دی.
इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए DPO ने कहा कि पुलिस अफसरान अहलकार महकमा का कीमती असासा है। महकमा इनके हर दुख दर्द में बराबर का शरीक है, इन्हें किसी भी मुश्किल में तनहा नहीं छोड़ेंगे। इन्होंने वार्ड इंचार्ज डॉक्टर मोहसिन मुमताज, इंस्पेक्टर असगर अली अंजम की सेहत के बारे में मुकम्मल तफसीलात से आगाही की के बाद अज़ा इंस्पेक्टर के मुकम्मल सेहत याबी के लिए खसूसी दुआ की और मरीज को फूलों का बुके भी पेश किया। याद रहे इंस्पेक्टर असगर अली अंजम कुछ अरसा कबल फालिज के मर्ज में मुब्तला होकर निश्तर अस्पताल में ज़ेर इलाज रह चुके हैं। ताहम गुज़िश्ता रोज़ इन्हें मैदा में तकलीफ की शिकायत पर DHQ अस्पताल लाया गया, जहां इनका इलाज जारी है। फेडरेशन ऑफ तुर्क आज़रबाईजानी हलकों के चेयरमैन का कहना है कि आज़रबाईजान की फौज 24 घंटों में पूरे यरवान पर कब्जा करने की सलाहियत रखती है। उनका मजीद क्या कहना था, जानिए इस रिपोर्ट में। फेडरेशन ऑफ तुर्क अजरबैजानी हलकों के चेयरमैन पिलार टेंडर से आया एक बड़ा पैगाम। अजरबैजान की फौज 24 घंटे के अंदर पूरे येरेवान पर कब्जा करने की सलाहियत रखती है। मजीद तफसीलात में उन्होंने कहा, अजरबैजान के पास एक मजबूत और जदीद फौज है। अजरबैजान की फौज पर 1 साल के लिए खर्च की जाने वाली रकम अर्मीनिया के पूरे सालाना बजट के बराबर है। उन्होंने कहा, अगर रूस और चंद दीगर मुमालिक अर्मीनिया की हिमायत नहीं करती तो 24 घंटे के अंदर अजरबैजान की फौज पूरे येरेवान पर कब्जा करने की सलाहियत रखती है। इसके अलावा अजरबैजान के सिपाहियों का अपने हमवतनों को अहम पैगाम और तुर्की में अर्मीनिया के खिलाफ निकाले गए एहतजाजी मुजाहरे, आइए देखते हैं। Vətəni qorumaq nə yaxşa baxır, nə də qara. Yaşasın Azərbaycan əsgəri. Hər zaman öndə, hər zaman əsgərlərimizin yanında. Yaşasın Azərbaycan əsgəri. Vətəni sevmək təmənnasız hər birimizin borcudur. Vətəni qorumaq, torpaqlarımızı azad eləmək bizim ən ümdə vəzifəmizdir. Biz o torpaqları istəyirik. İnşallah biz gelerik Qarabağ. Onda olur mərd olur əsgərləri. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah. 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 Allahu Ekber. Vatan bölünmez. Şehitler ölmez. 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 Vatan bölünmez. जी, मैं हूं हारून असलम नदीम, अपनी कैमरामैन टीम के साथ कंट्री हेड सारा न्यूज आज़रबाईजान। डेकोरेशन और साउंड सिस्टम का काम करने वाले लॉकडाउन में माली मुश्किलात का शिकार हो गए। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। जी, पिंड दादन खान में लॉकडाउन के असरात, अवाम बेरोजगारी और भूख की वजह से खुदकशियां करने पर मजबूर। मोहम्मद इमरान लाइट डेकोरेशन का काम करने वाले नौजवान की सहारा न्यूज के डिप्टी ब्यूरो चीफ राजा आमिर शहजाद से गुफ्तगू के दौरान उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया। आइए सुनाते हैं आपको मोहम्मद इमरान की जबानी। मदीना साउंड एंड लाइट डेकोरेशन पिंड दा खान चौधरी फवाद साहब ते इमरान खान साहब, ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਬਟ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹਕੂਮਤ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਜਨਾਬ ਤੁਸੀਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਦਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਆਸੀ ਜਲਸੇ 'ਚ ਕਰੋਨਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਲਾਈਟਿੰਗ ਔਰ ਸਾਊਂਡ 'ਚ ਕਰੋਨਾ ਹੈ। ਪਿਛਲੀ ਈਦ ਵੀ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਇੰਝ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਫਕੀਰਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਐ ਸੀਤ 'ਚ ਵੀ ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਆ ਦਿਨ ਕੱਪੜੇ ਲੈ ਕੇ ਦਿਓ, 5 ਮਾਹ ਹੋ ਗਏ ਕਾਰੋਬਾਰ ਸਾਡੇ ਬੰਦ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕੱਪੜੇ ਲੈ ਕੇ ਦੇਣੇ ਜੀ, ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਜਨਾਬ, ਜੇ ਸਾਡੇ ਕੰਮ 'ਚ ਕਰੋਨਾ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਦਿਓ। ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਭੁੱਖੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਵੇਖਣ ਹੁੰਦੇ, ਮਕਾਨ ਸਾਡੇ ਕਿਰਾਏ ਤੇ, ਦੁਕਾਨਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਕਿਰਾਏ ਤੇ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਹੈ ਚੌਧਰੀ ਫਵਾਦ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਕੀ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਹੈ ਦੱਸੋ ਜੀ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਵੀ ਆ ਕੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਜੀ। ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ, ਜਾਂ ਕੰਮ ਸਾਡੇ ਖੋਲੋ ਤੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਦਿਓ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ। पत्तों की
घोटकी में गटरों का पानी ना निकलने से कारोबारी मराकज का नुकसान। 2 दिन बारिश होने से पानी सड़कों पर खड़ा हो गया। जिला घोटकी में 64 कोरोना मरीज सेहतयाब। कोरोना की शरह गैर मामूली हद तक कम हो गई। खान चौधरी फवाद साहब ते इमरान खान साहब ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਬਟ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹਕੂਮਤ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਜਨਾਬ ਬਤੂਸ ਇਸਤੀਫਾ ਦੇ ਦਿਓ ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਆਸੀ ਜਲਸੇ 'ਚ ਕਰੋਨਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਲਾਈਟਿੰਗ ਔਰ ਸਾਊਂਡ 'ਚ ਕਰੋਨਾ ਹੈ। ਪਿਛਲੀ ਈਦ ਵੀ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਇੰਝ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਫਕੀਰਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਸੀਤ ਵੀ ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਆ ਦਿਨ ਕੱਪੜੇ ਲੈ ਕੇ ਦਿਓ, 5 ਮਾਹ ਹੋ ਗਏ ਕਾਰੋਬਾਰ ਸਾਡੇ ਬੰਦ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕੱਪੜੇ ਲੈ ਕੇ ਦੇਣੇ ਜੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਜਨਾਬ, ਜੇ ਸਾਡੇ ਕੰਮ 'ਚ ਕਰੋਨਾ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਦਿਓ। ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਭੁੱਖੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਵੇਖਣ ਹੁੰਦੇ, ਮਕਾਨ ਸਾਡੇ ਕਿਰਾਏ ਤੇ, ਦੁਕਾਨਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਕਿਰਾਏ ਤੇ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਹੈ ਚੌਧਰੀ ਫਵਾਦ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਕੀ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਹੈ ਦੱਸੋ ਜੇ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਵੀ ਆ ਕੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛੇ ਜੇ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ, ਜਾਂ ਕੰਮ ਸਾਡੇ ਖੋਲੋ ਤੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਦਿਓ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ। साउंड सिस्टम और डेकोरेशन का कारोबार करने वाले अफराद लॉकडाउन में सख्त माली मुश्किलात का शिकार। हुकूमत से इस्तीफा देने का मुतालबा। आजरबाईजान के बाद जर्मनी, पोलैंड, मॉस्को, यूक्रेन और जूरिया में भी आर्मेनिया के खिलाफ मुजाहिरे। मुजाहिरों में गाराबा की आजादी के लिए नारे लगाए गए। पाकिस्तान की तरफ से आजरबाईजान की भरपूर हमायत का ऐलान। जिला घोटकी में कोरोना के 64 मरीज सेहतयाब हो गए। तफसीलात खलील अहमद की इस रिपोर्ट में। जी हम आपको बताएं चलें कि जिला घोटकी में कोरोना का तनासब कम होकर 3 सैकड़ों बचाए, 4 सैकड़ों मरीज कोरोना को शिकस्त देकर सेहतयाब हो गए और दीगर नए केसेज रिपोर्ट हुए हैं। कोरोना में मुब्तला का आदाद 171 हो गया और कोरोना से सेहतयाब होने वालों का आदाद 1908 हो गया। रिपोर्ट के मुताबिक जिला घोटकी में 324 अफराद को कोरोना टेस्ट की गई, जिनमें 9 अफराद को कोरोना की तस्दीक हो गई है। 315 को क्लियर करार दे दिया गया। उस सिलसिला में डिप्टी कमिश्नर घोटकी ने बताया कि वायरस में मुब्तला 9 अफराद में से 1 तालका डहरकी, 4 घोटकी, 1 खानगढ़ और 3 उबाऊ के रहायशी है। तफसीलात के मुताबिक तालका रोडी घोटकी में कोरोना के मुब्तला 285, मीरपुर माथेलू में 241, उबाड़ो में 248, डहरकी में 100 और खानगढ़ में 197 अफराद कोरोना में मुब्तला है। खलील अहमद सिल्डो, डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर घोटकी, सहारा न्यूज। SHO थाना कहना राना अरहम की हदायत पर कहना पुलिस की शराब फरोशों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। मशहूर जमाना शराब फरोश रिजवान भट्टी की शराब की फैक्ट्री पर छापा। लाखों रुपए मालियत की 2000 शराब की बोतलें, 40 लीटर की 22 कैने और 80 लीटर की 8 कैने बरामद। इसके अलावा फैक्ट्री में 2 नंबर शराब तैयार करने के भी तमाम आलात बरामद। ये शराब मुख्तलिफ शहरों और इजला में बेची जानी थी, जिससे लोगों की मौत भी वाक़या हो सकती थी। हब सिटी लसबेला में असिस्टेंट कमिश्नर की जानिब से घरों से बेदखल किए जाने वाले लोगों का एहतजाज। लोगों ने कहा कि हम जियाउल हक के दौर से यहाँ पर मकीन हैं। असिस्टेंट कमिश्नर हमें किस तरह यहाँ से बेदखल कर सकता है? मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। हब सिटी जिला लसबेला दारू होटल के इलाके फकीर कॉलोनी मरियाबाद में काफी सालों से लोगों के घर आबाद हैं। मुर्शिद रिंद फकीर मोहम्मद साहिब आबिद मुल्ला ज़ई नेशनल पार्टी के लोगों का कहना है कि हमें इस तरह असिस्टेंट कमिश्नर और उसकी फोर्स कैसे हमें हमारे घरों से बेदखल कर सकता है। हमारे घरों को ऐसे कैसे गिरा सकते हैं जबकि हुकूमत ज़ियाउल हक के दौर से हम बैठे हुए हैं। अगर ये ज़मीनें गैर कानूनी होते तो हमें सरकार देता नहीं। अब्दुल गनी रिंद जिला सदर ने कहा, हुकूमत बलूचिस्तान से मैं अपील करता हूँ कि हमें ऐसे असिस्टेंट कमिश्नर का ज़रूरत नहीं जो गरीब आवाम का ख्याल न करे, उसके बारे में सोचे नहीं। हमें इस तरह असिस्टेंट कमिश्नर की ज़रूरत भी नहीं है जो गरीबों के घरों को उजाड़ने में लगा है।
اسے یہاں سے جلد ٹرانسفر کر دیا جائے اور ہمارے ساتھ اور ہمارے لوگوں کے ساتھ انصاف کیا جائے۔ مزید ہم جاننا چاہیں گے وہاں کے لوگوں سے، ان کالونی کے لوگوں سے کہ ان کا کیا کہنا ہے۔ یہ تقریباً 60-62 سالوں سے ہم لوگ بیٹھ رہے ہیں، وہ بھی ضیاء کے دور میں، ضیاء کی حکومت میں ہم لوگوں کو بٹھایا گیا ہے۔ بالکل اب جو یہ قبضہ مافیا آیا ہوا ہے ہمارے ساتھ بالکل ظلم ہو رہے ہیں، ہمارے ماں بہنوں کو جو ہے نا بے عزت کر رہے ہیں۔ لیکن ہم وزیر اعلیٰ بلوچستان سے اپیل کرتے ہیں اے سی صاحب کو فوری یہاں سے تبادلہ کیا جائے۔ کیوں اے سی ایک اے سی نہیں ہے، قوم پرست ہے، اور قوم پرست ڈسٹرکٹ لسپیلا میں اے سی کا کوئی ضرورت نہیں ہے ہمارے کو۔ تو اس طرف اپنے قوم پر اسٹی پہ لگا ہوا ہے، بات کرنے کا طریقہ نہیں ہے۔ اس کا بس یہی بات ہے کہ 4 دن جگہ خالی کر، ہم 4 دن جگہ خالی کریں گے، کہاں جائیں گے؟ جب چھت نہیں رہے گا ہم پہاڑوں میں چلے جائیں۔ اگر یہی شوق گورنمنٹ رکھتا کہ ہمیں مجبور کر کے پہاڑوں میں بھیجنا چاہتے تو ہمیں قبول ہے یہ دوسر، قبول ہے ہمیں یہ دوسر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب عالی، یہ جو غریب لوگ آ کے پریس کلب میں کھڑے ہیں اس تپتی دھوپ میں، اور ہمارے مقامی سیاسی لیڈر وہ ہمارے غریبوں کی مدد کے لیے آئے ہیں، اس پکار کو اعلیٰ حکام تک پہنچانے آئے ہیں۔ کل صبح 8 بجے سے اے سی صاحبہ نے پوری فورس لے کر ہمارے فقیر کالونی محلے کو گھیرے میں رکھ کر ہمارے بچوں کو گھروں سے نکال کر اس 4 دیواریوں کو مسمار کیا، ان کو گرا دیا، روز روشن کی طرح آیا ہے۔ آپ سارے صحافی حضرات چل کے ہمارے گھروں کو دیکھیں، اور جو زیادتی ہوئی ہے وہ سب آپ کے نوٹس میں آ جائیں۔ پوری اعلیٰ حکام تک یہ بات پہنچا دیں، ہمارے غریبوں کے ساتھ یہ ظلم ناانصافی بند کریں۔ ہمیں اس طرح کی انتظامیہ نہیں چاہیے، ہمیں مقامی انتظامیہ چاہیے جو مقامی لوگوں کے ساتھ انصاف کرے۔ ہم پوری اپنے برادری سے منتخب MNA، منتخب MP صاحبان سے اپیل کرتے ہیں، وزیر اعلیٰ بلوچستان سے خاص ہماری اپیل ہے، اور اعلیٰ حکام وزیر اعظم تک یہ ہم اس ظلم اور اس ناانصافی کا نوٹس لیں اور ہم غریبوں پر یہ ظلم بند کریں۔ میں اپنے سارے آئے ہوئے دوستوں کا تہہ دل سے مشکور ہوں جو ہمارے اس دکھ درد کو سمجھ کے ہمارے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہمارے اس پوری اس کالونی میں 10 قبیلے آباد ہیں، 10 قوم آباد ہیں، جس میں مری ہے، بگٹی ہے، اور ہمارے جاؤ کے برادران ہیں، اور براہوی ہیں، اور سارے لوگ ہیں، سرمستانی ہیں، اور اقوام ہیں۔ سب یہ 40-50 سال سے آباد ہیں، اس میں روڈ ہے، بجلی ہے، گیس ہے، سب کچھ ہے، حکومت نے ہمیں دی ہوئی ہے۔ لیکن اس انتظامیہ اور پٹواریوں کے ساتھ مل کر ہمارے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے۔ اعلیٰ حکام سے اپیل ہے یہ ناانصافی ظلم بند کیا جائے۔